यकीन माने मैं बस इस ब्रोडो पे चीज गुनाहगार इंशाल्लाह यही खत्म नबूवत का काम भी करेगा, और ये जो मिर्जा या जो भी मानने वाले इनको इंशाल्लाह धूल भी चटाएगा इंशाल्लाह। वो मैं सिर्फ और सिर्फ ये चाह रहा हूँ कि मेरे पास दलालों के अंबार में लिख पढ़ तो शुरू कर दूँ, यही मेरे में सबसे ज्यादा कमी है। और इंशाल्लाह आप भी मानेंगे कि जो मैं मकसद मैं बयान जो आपने बात की वो मैं उस पर नहीं मैं मामला कर रहा, उस पे मेरा कोई इख्तलाफ नहीं, मगर जो मकसद पीर साहब जानते हैं ना, अगर पीर साहब कह दें मुझे ये गुमराह है, ये इनका नजरिया बातिल है, तो यकीन माने मैं इंशाल्लाह कभी भी आपको ना नहीं दिखाऊंगा। ये दिल पे हाथ रखे, मरना अल्लाह के सामने, बस मैं यही बात है। बाकी मैं आपके साथ हूँ, मैं आपकी बात जो भी आप खत्म नबूवत का काम कर रहे हैं मैं आपके साथ हूँ, मैं आपकी सारों की बातें सुन रहा हूँ। जी जी उमंग साहब बोलिए। उमंग साहब अरे उमंग साहब कोई उमंग लाइए। अस्सलामुअलैकुम अफजल बड़ाइच भाई और शाहिद अस्कानी भाई। पहले तो अफजल भाई आपसे बड़ा गिला है, बहुत बड़ा गिला है कि आपका ये नाम निहाद जो छोटा है, इसने मुझे ब्लॉक किया है सच्ची बात करने पर। और इसको समझाएं कि अगर बात सुन नहीं ना सकता तो फिर बराड़ लगाने की जरूरत नहीं है। नहीं ब्लॉक ना करें किसी को, ब्लॉक करना जो है ना वो नहीं होता। जब भी आप मुझे ऊपर उठाते थे ये नीचे फेंक देता था। और इसको अच्छा माशाल्लाह फ्री स्पीच जिंदाबाद सर, फ्री स्पीच जिंदाबाद। तो माशाल्लाह सुभान अल्लाह। आपको सिर्फ इतना कहूंगा कि दोस्त और दुश्मन को सोच समझ के कीजिएगा। ऐसे नादान जो शागिर्द है ना, आपको भी उससे दुश्मन बेहतर है। नहीं। अच्छा मेरी रिक्वेस्ट है अफजल भाई एक बार माशाल्लाह दोबारा कह दे। माशाल्लाह। हाँ जी माशाल्लाह। मेरी बहन क्या बोलूं कि मैं ऐसे नादान नहीं वो और कह रही थी वो माशाल्लाह के ऊपर उन्हें मजा लगा। अच्छा माशाल्लाह अपना उमंग साहब कोई उमंग जगाइए, कौम को बताइए उमंग साहब प्लीज। जी जज़ाकल्लाह व अहसनल जज़ा। जी फरमाइए। जी जज़ाकल्लाह व अहसनल जज़ा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। लोगों को ब्लॉक करके उनको फ्री स्पीच मारिए। जी ओवर टू यू। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। जी बोलिए। जी मैं अगर हम फ्री स्पीच की अगर किसी को ये लगाते हैं ना ब्रॉड, तो हमें कम से कम इतना ख्याल रखना चाहिए कि अगर किसी के अकाबिर के बारे में गलत बात की जा रही है तो उसको शट अप कर दी जाए। अगर मैंने अवैध भाई की ब्रॉड पे जाके अल्लामा आमीन नज़ीर साहब को रोका तो उसका मतलब ये था कि वहाँ पर तमस्खुर उड़ाया जा रहा था हज़रत मिर्ज़ा साहब अलैहिस्सलाम के इल्हाम का, वही का। अब वो जो मुकालमा अल्लाह ताला के साथ है उनका, अल्लाह ताला के साथ जो मुकालमा हज़रत मिर्ज़ा साहब का था वो तमस्खुर के अंदाज में पेश कर रहे थे। तो अगर हम इसकी मिसालें फिर हम पीछे से देना शुरू करेंगे तो मुझे लोग शादमियत का फतवा लगा देंगे मुझ पे, तो मुनासिब ऐसा नहीं है। बेहतर यही था कि मैंने उनको चुप कराने की कोशिश की, अब पीछे करवाने की कोशिश की ना। पीछे से कह के तो बात तो कह दी है, बात तो कह दी ना। या तो अगर तुम ना कहते तो फिर तो होता कि तुम इखलाक के ऊपर कायम हो। अब देखें उमंग साहब, आपको मैं चैलेंज ये कर रहा हूं, आज एक नया चैलेंज मेरा कबूल कीजिए। मैं कहता हूं कि आपके मजहब अहमदियत की बातिल होने की मेरे पास सबसे बड़ी दलील ये है कि जो मजहब आपको इखलाक से हटा दे वो हक का मजहब हो नहीं सकता। आप देखो आपकी नेचर अच्छी है, आप शातमीत के खिलाफ हो, और अब मैं आपके साथ बैठा हूँ, आपने अपने लोगों को वहां से रिमूव भी किया है, उनके खिलाफ बोले भी हो। और मैं मजम्मत भी करता हूँ, मेरे मौक़िफ़ की मजम्मत करते हो और उसी तरह करते हो जैसे मैंने मजम्मत किया उनकी। इसमें मैं अप्रिशिएट करता हूँ, दैट्स द रीजन आई रिस्पेक्ट यू कि आप में बहुत अच्छी क्वालिटीज हैं। लेकिन देखो ना, अब आपका मजहब जो अहमदियत है उसके एलिमेंट्स आपके अंदर से, आपके उस केमिकल जो कंपोजिशन है ब्लड में, उसमें से उन्होंने मारा है जनाब, छलका पंजाबी में कहते हैं, ठीक है। उसने जोश मारा है, उबल पड़ा है और वो आपकी जुबान से निकला है, जोश मारा है। वो आपने जो कहा
کہ اگر مرزا صاحب کی کوئی شاتمیت کرے گا تو اگر آپ عبارات پہ چلے جائیں گے پچھلی، تو آپ نے 1,24,000 انبیاء کے متعلق آپ نے دھمکی دی ہے، یہ آپ نے دی ہے، اور 1 لاکھ 1.5 لاکھ صحابہ کرام جو ہیں ان کو بھی شامل کر لیں تو یہ 3-3.5 لاکھ دنیا کی سب سے پاک جو میں ہستیاں نے گزری کہا ہیں جماعت والے ان جائیں کے گے، متعلق میں نے کہا آپ نے دھمکی دی میں نے ہے۔ کہا اس کے جواب میں جماعت والے جائیں گے، میں نے اپنی بات نہیں کی، میں نے کہا جماعت والے جائیں گے اگر اس طرح کی جماعت اعظم والوں مرزا کا صاحب تو کی نام نہیں لیا توہین تھا، کی جائے گی، ان کے وہی الہام کی توہین کی جائے گی، میں نے کہا جماعت والے جائیں گے۔ نہیں وہ جماعت والے کا لفظ اگر کہا ہوتا تو میں اس طرح بالکل نہ کہتا، کیونکہ دین آئی وڈ کنسیڈر کہ کیونکہ لینگویج کا دیکھیں یہ الفاظ جو ہوتے ہیں ان کے میننگز ہوتے ہیں نا، اگر جماعت والے کہتے تو میں بالکل اسی طرح لیتا کہ بھائی آپ کاشن دے رہے ہو کہ جو جماعت کے اندر جو اشتعال انگیز لوگ ہوتے ہیں وہ پھر اس طرح کریں گے، وہ آئی انڈرسٹینڈ، وہ ایک جائز بات ہوتی، لیکن آپ نے جماعت والوں کا لفظ استعمال نہیں کیا ریکارڈنگ نکال کے، یا دوسرے لوگ گواہ یہاں پہ موجود ہیں، میں ہو سکتا ہے غلط میں نے مجھے غلطی لگ رہی ہو، لیکن میرا خیال ہے لوگ گواہی دیں گے نہیں جماعت والے آپ جماعت نے کا نہیں کوئی کہا، ورڈ نہیں، جماعت کا ورڈ کوئی نہیں انہوں نے کہا، یوز نہیں سر کیا۔ تو یہ نہیں آپ اس نے طرح کی کوئی بات نہیں اصل کی، میں یہی کہہ رہے یہاں ہیں میرا کہ نیٹ نے سلو خود ہے، میرا نیٹ شانسی خود سلو ہے تو بیچ میں اپنے لفظ اسکپ ہو گئے ہوں گے، نیٹ سلو ہے، لیکن لفظ بیچ میں اسکپ ہو گئے ہوں گے، ورنہ میں نے جماعت والوں کی بات کی، اپنی تو میں نے بات ہی نہیں کی، اپنی تو میں کہہ چکا ہوں یہ کہ میں سوچو نا کنڈیم کرتا ہوں، کہ مذمت کرتا ہوں جماعت کا جو جو حضرت نبی کریم صلی ماحول اللہ علیہ وسلم ہے، کی شادمیت کرتے ہیں، جو جماعت کا جو شادمیت ماحول کرتے ہیں میں ہے تو ان کی کنڈیم کرتا ہوں۔ وہ کرتے ہو، لیکن اس سے دیکھو تمہارے جیسا کنڈیم کرنے والا انسان بھی وہ ایسے الفاظ بولنے پہ آ جائے، کیونکہ ماحول کا اثر ہے نا، کہ آپ احمدیت کے ماحول میں رہتے ہو اور اس ماحول سے جو منفی اثرات ہیں، یار خود سوچو، خدا کے لیے، اپنے لیے، کسی اور کے لیے مت سوچو، اپنے لیے سوچو کہ ایک ایسا ماحول جو آپ کو لاکھوں پاک ہستیوں کی بے توقیری اور گستاخی کے اوپر لے آئے، وچ ایور وے اور بے مینر شک میں بھی، تو وہ ایک رائٹیسنس نہیں ہو سکتی، وہ ایک برحق جو ہے نا راستہ بالکل نہیں ہو سکتا۔ ایک تو یہ سوچنے کا السلام مقام ہے، اس کو علیکم خود سوچنا۔ ڈاکٹر صاحب۔ کنٹینیو، بات کو کنٹینیو کریں آپ صاحب، اور اس کے بعد بالکل ذرا درست آ جائے، فرمایا۔ کیونکہ وہ پچھلی باقی یہ برانچ ہے سے کہ باقی میں آگے۔ میری صرف ریکویسٹ ہے، ایک کمنٹ میری کہنا چاہتا رحیل ہوں، صاحب کے میں ساتھ، صرف جی بھائی ایک سیکنڈ اور دیجیے، بس سسٹر ایک سیکنڈ، ایک کمنٹ صرف کہنا چاہتا ہوں، جی صرف ٹھیک ایک ہے، کمنٹ۔ جی انہوں نے کہا کہ میں پیچھے تو حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے الہام اور وحیاں تو قرآن ہے، تو کیا یہ پھر قرآن کا مذاق اڑائیں گے؟ اتنا زیادہ کھول کے نہیں بات کی، میرا مطلب یہی تھا کہ ہر چیز کے اوپر انہوں نے دھمکی دے دی ہے، اور میں نے اسی لیے اس بچے کو یہ کہا ہے کہ دیکھو اس بچے کا اب سب، چونکہ میں اس کے ساتھ بیٹھتا ہوں نا، یہ اپنے لوگوں کے ساتھ یہ لڑا ہے، اس نے ریموو بھی کیا ہے مائک سے، اور ان کو برا بلا بھی کہا ہے شاتمیت کے اوپر، یہ اس کا ذہن کافی کلیئر ہے اس بات کی، لیکن اب دیکھیں لا محالہ اس ماحول کی وجہ سے دیکھیں یہ بات کہنے کے اوپر مجبور ہو گیا ہے، کیونکہ ماحول کا اثر ہے۔ میں اسے یہ صرف اس کے ضمیر کو جھنجھوڑ رہا ہوں کہ دیکھو یہ صرف احمدیت کے ماحول کا اثر ہے کہ تمہارا اپنا ذہن صاف ستھرا ہونے کے باوجود بھی تمہارے ذہن کو یہ ادھر لے جاتا ہے جہاں پہ جانا نہیں چاہیے، کسی بھی قیمت پر، کسی بھی قیمت پر۔ چلیے میری ریکویسٹ ہے افضل بھائی، اس کے بعد میں چپ رہوں گی بالکل میوٹ لگا کے، میری ریکویسٹ ہے رحیل صاحب جو ہے نا ایک بار تذکرہ کی تلاوت کر دے، تذکرہ کی تلاوت کر دیں رحیل صاحب، رحیل صاحب آپ تذکرہ کی تلاوت کر دیں پلیز۔ نہیں یہ بات نہیں کی تھی، ویسے وہ بڑا سمپل سے بات نہیں وہ کر رہے ٹھیک تھے ہے، وہ بات کہ نہیں، وہ بات انہوں نے اپنی نا جی کلیریفائی ہو گیا، وہ اس نے ہاں کلیریفائی کر دیا ہے۔ ہاں وہ آسانی والا آگے اپنی معاملہ تھا۔ بات کنکلوڈ آگے بات بھائی کنکلوڈ کر لو یار امنگ۔ انٹرنیٹ سلو ہونے کی وجہ سے میرے الفاظ کلیریفائی ہو گئی ہے، اس ایسے سے لوگوں آگے کی موو کرتے ہیں، کنڈیم کرتا ہوں، ایسے یار لوگوں اس کو سے آگے، جو نبی اس سے کریم صلی آگے اللہ علیہ موو وسلم کی کرتے ذات پر جاتے ہیں یا ان کا ذکر بھی ہیں، کرتے ہیں اعظم مرزا صاحب کے ساتھ۔ اس سے آگے آ جاؤ نا، اس سے آگے آ جاؤ۔ دیکھو بات یہ ہے کہ وہاں پہ آپ نے تذکرہ کے متعلق جو علامات وہ پڑھ رہے تھے، انہوں نے بعد میں بھی کلیریفائی یہی کیا کہ اس میں یہ چیزیں لکھی ہوئی ہیں۔ اب یہ بات تو راہیل صاحب فیکٹ ہے کہ اللہ آپ بھی کہتا ہے، کیا کیا کہتے ہیں اللہ بھی کہتا ہے کہ ان کے جھوٹے خدا کو برا بولو گے تو وہ آپ کے سچے خدا کو برا بولیں گے، یہ تو اللہ بھی کہتا ہے۔ اوپر تو اختلاف ہے نہیں نا، میں تو ایگری کر گیا ہوں کہ ٹھیک ہے، وہ یو مس اسپوک اور یو ہیو ایکنالج اٹ، تو آگے تو موو یہ بات کرتے تو ہیں۔ میں بھی تو کنڈیم کر رہا ہوں نا، تو میں بھی تو اس بات کو کنڈیم کر رہا ہوں نا، میں بھی تو اس بات کو کنڈیم کر رہا ہوں کہ بھائی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پہ جاتا ہے حضرت مرزا صاحب کی وجہ سے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ اٹیک کرتا ہے، تو میں لعنت بھیجتا ہوں ایسے انسان پر،
भले वो हमारी जमात में से कोई हो या आपके सरकारी मुसलमानों में से कोई भी लेकिन हो। हम इस मैं तो इस बात बात से को एग्री कंडेम करते करता हूँ, हैं मैंने कि कब कहा उनको सपोर्ट किया। आपके भी अकाबर का ठट्ठा मजाक नहीं उड़ाना चाहिए, इस बात तक तो मैं एग्री करता हूँ। अगर आप समझते हो कि वहां पे कोई ऐसे कर रहे थे, इस बात से मैं एग्री करता हूँ, लेकिन प्राइमरीली वो तस्करा ही पढ़ रहे थे, और तस्करा ही का उन्होंने बयान किया है कि मिर्जा साहब ने अब एक दफा कोई रोड़ा या ईंट उन्होंने उठा के अपने कोट की जेब में डाल ली और वो भूल गए कि वो उसमें पड़ी यार, वो काफी दिन वो उसके ऊपर सोते रहे, उस साइड के ऊपर फॉर एग्जाम्पल, और वो जो था वो जो पीस ऑफ रॉक तो जो थी वो स्टोन, उसकी वजह से उनकी पसली जो है उसमें दर्द शुरू हो गई, क्योंकि ज़ाहिर है वो सोते हुए उसका प्रेशर होता हो। तो वो बाद में डिस्कवर हुआ कि उनके जेब में थी। अब ये चीज तस्करा में लिखी हुई है, जो उनके मेरा ख्याल है खलीफा दोम जो थे उन्होंने, या बशीर अहमद एम, उनके बड़े जो दो साहबजादे हैं उनमें से किसी ने खुद लिखी है ये बात। अगर कोई उसे पढ़ के सुनाता है तो आप उसे कैसे कह सकते हैं कि वो तस्दीक कर रहे हैं? हाउ सो, सवाल है। जी राहिल साहब। भाई अस्सलाम वालेकुम, अगर एक मिनट मुझे भी इजाजत देंगे। जी जी वालेकुम सलाम, बोले आप। राहिल आपका माइक ऑफ है, बोल रहे हो। और जी जी अफजल भाई, आपने माशाल्लाह शुरू में बहुत अच्छा बयानिया दिया, बहुत अच्छी। जी रिजी साहब आप बोले, वो मेरा ख्याल है बिजी हो गए। बात करेंगे जी अफजल भाई, मिर्जा साहब के आपने बारे में बहुत बात अच्छा करेंगे पॉइंट। तो फिर वो लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर अटैक करेंगे, और ये बहुत नामुनासिब बात है। मैंने ये बात की थी। इंटरनेट स्लो मेरा है बहुत, तो बात नहीं हो पा रही है। मैं इंशाल्लाह ज़रा आपसे ठीक है, बाद में ठीक बात है, करूंगा ठीक है, खुलकर इस पर। ठीक है, हम एग्री कर लेते हैं प्राइवेट पे आपको इस जवाब दे बात दूंगा, पे। मैं इसका प्राइवेट मैसेज पे आपको जवाब दूंगा। जी जी रिजी साहब। जी अफजल भाई, आपने बहुत अच्छा पॉइंट हाईलाइट किया, और बहुत अच्छी आपने वो जो है ना अल्फाज इस्तेमाल करके बिल्कुल बहुत आपने अच्छा दिफा किया। देखें, वहाँ मैं नीचे सुन रहा था कि अगर उन्होंने कोई सीरतुल मेहंदी का जो जिक्र इल्हाम का कर रहे थे वो, तो ये किताबें जो जिन्होंने प्रिंट की हैं या जिनको ये इल्हाम हुआ है, जिन्होंने आगे इसको इशाअत की है, मतलब वो कोई उन्होंने जुर्म नहीं किया। अब जो उसको देख कर उनकी तालीम को बयान कर रहा है कि ये आपकी तालीम है, तो वो कसूरवार हो गए। मतलब आज इस दुनिया में इनको इतनी इस जो इनका कलाम है, जो इनकी तालीमात है, उस पर इतनी शर्मिंदगी हो रही है, तो आप अंदाज़ा करें कि आखिरत यौम हिसाब में हमें कोई शर्मिंदगी नहीं है, तालीमात हमें है। कोई शर्मिंदगी नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह हमें कोई शर्मिंदगी नहीं है। हम आज़म मिर्ज़ा साहब के लफ्ज़ ब लफ्ज़ पे ईमान रखते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सब हमारी और आप में समझ में फ़र्क है सिर्फ, बस। वैसे आपको रहील भाई बता देता हूँ कि ये जो लंदन वाला पिछला हुआ था ना शेख इसरार से, तो पहली शर्त ये आपके जो मुरब्बी था उन्होंने ये रखी थी कि हमने मिर्ज़ा साहब को डिस्कस नहीं करना, उनकी किताबों को डिस्कस नहीं करना। अगर आप इतना ही फख्र करते हैं तो यार आपकी पूरी जमात का यही मौक़िफ़ है, और आपके लोग भी यही नीचे से फॉलो करते हैं कि हमने मिर्ज़ा साहब को डिस्कस नहीं करना, उनको बाहर निकालना, उनकी किताब पे हमें शर्मिंदगी होती है, हमने बात नहीं करनी, नहीं सुननी। अगर आप इतने ही हौसला रखते हैं तो उनकी बात सुनते और उनको इल्मी जवाब देते। आपके पास तो जवाब उसका है ही नहीं। आप देखें कि इखलाकी तौर पर कोई औरत, कोई बच्चे फैमिली में बैठ के ये तालीम आप अपने घर में पढ़ सकते हैं? कभी भी नहीं पढ़ सकते। इतनी शर्मिंदगी का ये अल्फाज जिस तरह इस्तेमाल किए गए हैं, खुल्लम खुल्ला देख लें, अगर इस तरह की बातें बड़ाई साहब, इस तरह की बातें अगर जमात वालों के सामने करेंगे, आपके सरकारी मुसलमान भाई इस तरह की बातें करेंगे, तो फिर जमात वाले तो फिर अटैक करेंगे ना दूसरे अंबिया पर, अंबिया की ज़ात पर, जो कि बहुत नामुनासिब बात है, और इसके सख्त अल्फाजों में कंडेम करते हैं इस बात को। मेरी बात सुने, मैं आपको बात बताती हूँ। इन अल्फाजों को मुझे नहीं पता कंडेम भी करते सुने हैं। तो सही रहील साहब, एक मिनट सुने। आप देखें, आपके, मैं नहीं कहती, मेरे जो है ना, आप बात को गलत मत लीजिएगा। मैं सिर्फ एक बात पूछ रही हूँ कि अगर आपकी कोई जो है ना वो कोई सिस्टर है या कोई भाई है, अदब से मैं बात करने लगी हूँ, ठीक है, इसको गलत मत लीजिएगा, और उनकी अभी शादी होने वाली है, ठीक है,
तो आप क्या सिस्टर आप हैं, सिस्टर मेरी सिस्टर आप हैं, सुने एक मिनट मेरी बात आप सुने मेरी सिस्टर हैं, सुने आप नहीं मेरी मेरी सिस्टर हैं, मैंने आप मेरी सुने सिस्टर हैं, एक मिनट आप भी मेरी मैंने सिस्टर हैं, कहा अच्छा रहील साहब एक आप भी मिनट मेरी ना सिस्टर हैं, आपको आप भी आपको मेरी अफजल सिस्टर बड़ाई हैं, अफजल बड़ाई आप भी साहब मेरी ने अभी सिस्टर हैं। बताया है कि फ्रीडम ऑफ स्पीच में इतनी इंसान के अंदर कर्टसी होनी चाहिए, इतना तप्पड़ होना चाहिए, इतनी कोई हिम्मत होनी चाहिए कि जब आप फ्रीडम ऑफ स्पीच की बात करते हैं तो भाई अगले का क्रिटिसिज्म लेना सीखें। यू आर वेरी इमेच्योर, आई एम रियली सॉरी टू से, बट यू आर वेरी वेरी इमेच्योर, ठीक है, टू बी ऑन टिकटॉक ब्रॉड्स। आपको टिकटॉक ब्रॉड्स पे नहीं अभी आना चाहिए बेटा, थोड़ा सा जो है ना आप सिस्टर आप मैच्योर हो कंटिन्यू गया करें, हो। सिस्टर कंटिन्यू करें, आप नहीं आप आई यू कंटिन्यू नीड करें, टू आप मैच्योर, कंटिन्यू करें ठीक सर। है ना, तो फिर मेरी बात में बोलिएगा मत, ठीक है ना। बात इतनी है कि आपकी अगर कोई मैंने अल्फाज मेरे सुने, आपका मसला ये है आप दरमियान में से बात को काट देते हैं और ये सबसे जाहिल इंसान करता है, ठीक है ना, ये सब एग्री करेंगे। जाहिल इंसान की निशानी होती है कि वो बात पूरी करने से पहले ही बोल पड़ता है, ठीक है। मैंने आपको कहा अगर आपकी कोई बहन है या आपका कोई भाई है जिसकी शादी नहीं, तो नहीं आपको अपनी हुई, सिस्टर ही कहा, मैंने कोई जिसकी शादी गलत बात थोड़ी की, मैंने आपको अपनी सिस्टर कहा, जिसकी शादी नहीं हुई, मैंने आपको सिस्टर कहा है, ओ मैंने कोई भाई गलत बात नहीं की, मैंने जिसकी आपको कहा शादी आप मेरी सिस्टर हैं, मैंने क्या अब गलत बात की, जायद आप मेरी अस्कानी सिस्टर साहब हैं। आप इसको म्यूट करें यार भाई थोड़े सा प्लीज, जायद अस्कानी भाई। अच्छा तो मैं रहील आपको साहब अपनी मैंने सिस्टर कहा, कहा इससे ज्यादा मैंने रहील गलत बात तो नहीं कही कोई, साहब रहील साहब मैंने तो आपको यार अपनी सिस्टर क्यों कहा। बच्चा बात करने दो यार, जानबूझ के मैंने आप रहील डिस्टर्ब साहब कर रहे मैंने आपको ये कहा है, खिदमत खल्क भाई आप जरा म्यूट कर लें, ठीक है। मैंने आपको कहा है कि ऐसी सिस्टर या भाई जिसकी शादी नहीं हुई, मेरी शादी हुई भी है अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है ना, तो आप मुझे नहीं डाल सकते बीच में। आपकी कोई ऐसी जवान बहन है अगर घर पे मौजूद या भाई है तो आप इस तरह करें, आपने उसकी शादी से पहले एक काम करना है, आपने उसको ना जब रिश्ता ढूंढना स्टार्ट करेंगे, मोहम्मदी बेगम का ना आपने मिर्जा गुलाम कादियानी साहब का किस्सा सुनाना है कि हमारे जिल्ली बरूजी नबी ने एक लड़की के पीछे दीवाना होके क्या क्या हरकतें की। तो फिर आपने बताना है कि अपनी बहन को, अनमैरिड बहन को, कि अगर आप भी किसी लड़के के पीछे इतना दीवाना हो जाओ तो आप ये कर लेना, और भाई को भी कहना अगर तुम भी किसी लड़की के पीछे इतना दीवाना हो जाओ तो कर लेना, क्योंकि ये हमारे नबी की सुन्नत है, ठीक है। आपके अंदर इतनी हिम्मत है, आपकी जो तालीमात हैं वो एक घर में आप जो खवातीन है उसके सामने आधी से ज्यादा तालीमात तो आपके मिर्जा साहब की पढ़ी नहीं जा सकती। क्या बात कर रहे हो आप? हजरत अस्कानी साहब कहाँ पे गए चले गए आप? अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, डॉक्टर साहब कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। मैं बस एक मुख्तसर सी बात करूँगा क्योंकि मैं जॉब पर हूँ तो फिर उसके बाद मुझे मतलब मसरूफ़ हो जाऊँगा। सवाल मेरा ये है कि नाउज़ बिल्लाह हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करते हुए पूरी दुनिया में, मतलब जो जैसे नॉर्वे हो गया, फ्रांस हो गया, डेनमार्क वगैरह हो गया, नाउज़ बिल्लाह उनकी शान में गुस्ताखी करते हुए उनके मज़ाया खाके बनाए गए। कभी आपने किसी मुसलमान को देखा है कि इसके जवाब में उन्होंने ईसाइयों को कुराने के लिए नाउज़ बिल्लाह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की शान में गुस्ताखी की हो और ये कहा हो कि भाई तुम लोग हमारे नबी की शान में गुस्ताखी करोगे तो फिर हम भी तुम्हारे शान में गुस्ताखी करेंगे? कभी आज तक कभी किसी मुसलमान को ये कहते आप लोगों ने सुने? ये ऐसे करते हुए कभी देखा है? मेरे ख्याल में ये जो बहाना बनाया जाता है कि अगर तुम लोग ऐसा करोगे तो फिर हम भी बाकी अंबिया कराम के करेंगे, तो ये सिर्फ एक ले मैन एक्सक्यूज़ है अपने मिर्ज़ा के
کہ دجل کو چھپانے کے لیے۔ دوسری بات میں یہ کہوں گا کہ دیکھیں، اگر یہ ہمارے کسی بھی فتاوی رضویہ ہو گئی یا کسی بھی کتاب کا حوالہ دیتے ہیں، میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ دیکھیں یہ کتابیں ایک عالم نے لکھی ہوئی ہیں، یہ کسی نبی نے نہیں لکھی ہوئی ہیں۔ یہ نبی جو ہوتا ہے وہ من جانب اللہ ہوتا ہے، اس کا ہر فرق ایک ایک لفظ جو ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے۔ یہاں پہ میرا جو سوال ہے وہ یہ بنتا ہے کہ یہ اپنے نبی کو میں ان کی طرف منسوب کر رہا ہوں، یہ اگر اپنے نبی کو ہمارے بزرگوں کے ساتھ کمپیئر کرتے ہیں تو کیا یہ کمپیئر کر کے یہ اپنے نبی کی شان میں گستاخی کر رہے ہیں یا اس کی عزت بڑھا رہے ہیں؟ میرے خیال میں ایک نبی کا کمپیریزن جو ہے ایک عالم سے کرنا جس سے خطا ہو سکتی ہے، اس کا کمپیریزن کرنا، یہ تو میرے خیال میں یہ خود اپنے نبی کی گستاخی کر رہے ہیں۔ دوسری بات جو ہے وہ یہ، میں لاسٹ بات میں یہ کہوں گا کہ یہ بات مانتے ہیں کہ کسی کی دل آزاری نہیں کرنی چاہیے یا کوئی ایسی بات نہ کریں کہ جس کی وجہ سے کسی کے دین کا مذاق اڑے، یا اس مطلب جو قرآن کی عموماً یہ لوگ ریفرنس دیتے ہیں جس قرآن کی آیت کا، مسئلہ یہ ہے کہ ہم ان کے نبی کا مذاق نہیں اڑا رہے۔ یہاں پہ تو ہم لوگ جو ہیں صرف وہ عبارات پڑھتے ہیں جو انہوں نے خود لکھی ہیں۔ اگر ان کو خود یہ سوچنا چاہیے کہ بھئی اگر ان کی عبارات کو یہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جی یہ توہین ہے، ہمارے پڑھنے سے توہین ہے، تو کیا یہ ان کے لکھنے سے ان کی عقل میں یہ بات نہیں آتی ہے کہ یہ پھر خود ان کی عقل کہ بھئی یہ خود اس بندے نے کتنی توہین کی ہوئی ہے؟ اور راہیل صاحب جیسے ہی ہم لوگ مرزا صاحب کی کوئی بھی کتاب کھولتے ہیں، کوئی بھی حوالہ دیتے ہیں، آپ فوراً کہنا شروع کر دیتے ہیں کہ چھڈو جی، کوئی قرآن و حدیث کی اچھی باتیں کریں، اچھی باتیں کریں۔ الحمدللہ قرآن و حدیث میں اچھی باتیں ہیں، لیکن کیا آپ اس بات کا اعتراف نہیں کر رہے ہیں کہ جی مرزا صاحب نے کوئی اچھی بات نہیں کی ہے جس کی وجہ سے آپ واضح طور پہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مرزا صاحب کو چھوڑ کے آپ اچھی باتیں کریں؟ مطلب یہ ہے کہ آپ نے یہ خود کنفیس کر رہے ہیں کہ جی مرزا صاحب نے کوئی اچھی بات کی نہیں ہوئی ہے۔ تو بات یہ ہے کہ دیکھیں ہمارے اسلام میں، قرآن میں بھی میاں بیوی کے واقعات بیان کیے گئے ہوئے ہیں، دودھ پلانے کے واقعات بیان کیے گئے ہوئے ہیں، خواتین کے جو حیض ایام کے دن ہیں ان کو بیان کیے گئے ہوئے ہیں، لیکن وہ اتنے اچھے طریقے سے بیان کیے گئے ہوئے ہیں کہ آپ ان کو اگر پڑھیں تو آپ کو کوئی شرمندگی نہیں ہوتی، بلکہ اس سے آپ کو ایک تعلیم ملتی ہے، اس سے آپ کو ایک سمجھ ملتی ہے، ٹھیک ہے؟ لیکن آپ لوگوں کی جس طریقے سے باتیں کی گئی ہوئی ہیں اس کو پڑھنے سے تو آپ لوگ خود ہچکچاتے ہیں۔ اگر آپ لوگ خود ہچکچاتے ہیں تو اس میں ہمارا کیا قصور ہے کہ اس میں آپ لوگ ہمیں بلیم دیتے ہو؟ جی آپ لوگ بات کریں۔ اچھا، نیچے کامنٹس میں جو لوگ کامنٹ لکھ رہے ہیں جوابی طور پہ، وہ ہمیں بھی نیچے بتا دیں کہ شاطمیت کر رہے ہیں غلیظ بدترین مخلوق کائنات کی آ کے حرامزادے جو شاتم ہے، بکواس لکھ رہے ہیں۔ تو آپ کم از کم جو لوگ ان کو جواب دے رہے ہیں، یار ادھر ہمیں بھی تو بتائیں مائک کے اوپر کہ بھائی وہ نیچے کوئی شاطمیت کر رہا ہے حرامزادہ، اس کو بلاک کریں اور میوٹ کریں۔ عجیب یار، کمال تماشا یہ۔ صاحب آپ کے الفاظ بے شک انٹرنیٹ سلو ہونے کی وجہ سے ادا ہو گئے ہوں گے یا اسکپ ہو گئے ہوں گے، ٹھیک ہے، لیکن راہیل صاحب کیا آپ نے اپنی جماعت کی طرف یہ جو بات منسوب کی ہے تو کیا آپ کے جماعت کے لوگوں کو بھی یہ چیز گوارا کرتی ہے؟ بے شک اگر آپ نے یہ چیز نہیں کہتے ہیں لیکن آپ جماعت کی طرف یہ بات منسوب کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جماعت کو یہ اختیار حاصل ہے۔ یہ میں آپ ہی کی بات کو بیان کر رہا ہوں، میں یہاں پر میں خود اپنی طرف سے کوئی بات نہیں کر رہا۔ ایبسولوٹ بھائی بات اتنی ہے کہ ہر جگہ یہ لوگ اپنا لٹریچر پڑھنے سے کتراتے ہیں۔ 2 منٹ ڈاکٹر صاحب، میں نے صرف اتنا کہا تھا کہ اگر
यार बात करने का मौका नहीं देते, रिक्वेस्ट डाल देते बोले हैं, पता भाई, नहीं कैसे बोले लोग हैं यार। बोले बोले उमंग साहब, इनका टाइम लगा दें जी 1 मिनट, इनको अनइंटरप्टेड दे दें, फिर इन्होंने बाना कर लेना। जी जज़ाकल्लाह। देखें मैंने सिर्फ इतना ही कहना था सिस्टर और डॉक्टर साहब आपको कि अगर मैंने ये बात तो पहली बात है, मैंने इस तरह की कोई बात नहीं की थी। मैंने कहा था कि अगर कुरान पाक में लिखा है कि अगर किसी के झूठे खुदा को भी आप बुरा कहेंगे तो वो आपके सच्चे खुदा को बुरा कहेगा नादानी में। इसी तरीके मैंने कहा था अगर अवेज भाई की ब्रॉड पे अगर मैंने वहाँ आमिर नज़ीर साहब को रोका शादमियत करने से या तमस्खुर उड़ाने से आज़म मिर्ज़ा साहब के इल्हाम और वही का, तो यही सोच के मैंने रोका कि अगर वो ऐसा करेंगे तो बदले में जमात वाले अटैक करेंगे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात को, जो कि बहुत गलत है। लानती इंसान है, ऐसा है जो मिर्ज़ा साहब की वजह से हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अटैक करेगा, उनकी ज़ात पर करेगा। मेरी तरफ से वो लानती है, चाहे वो जमात का बंदा हो या बस आप सरकारी मुसलमान भाई हों, कोई भी हो वो लानती है। क्योंकि मिर्ज़ा साहब अलैहिस्सलाम तो खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुलाम है, उनकी इत्तिबा में ही उनको ये सब कुछ मिला, जो भी इनाम मिला उनकी इत्तिबा कर कर ही उनको मिला। तो जनाब और मेरे अल्फाजों को जो गलत तरीके से पेश किया गया, तो मैंने तो जमात का ही कहा था, और जमात में भी हर बंदा ऐसा नहीं है, उसमें से समटाइम अच्छे लोग भी हैं। कुछ हमारे मुरब्बी हज़रात, मुफ्तियान सिलसिला मुफ्तियान हज़रात ऐसा नहीं करते और रोकते हैं, कंडेम करते हैं इन बातों को। तो बेहतर यही होगा फ़र्द वाहिद की कोई गलती है तो उस तक ही रहें। पूरी जमात का ये मौक़िफ़ नहीं है कि अगर मिर्ज़ा साहब अलैहिस्सलाम को कोई गलत कुछ कहेगा तो उसके बदले में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पे डायरेक्ट अटैक किया जाए। बहुत गलत है ये, मेरी तो मैं कंडेम करता हूँ और सख्त अल्फाजों में मज़म्मत करता हूँ इसकी, पहली बात। दूसरी बात, वराई साहब मेरे पर्सनल में भी मैंने आपको मैसेज कर दिया था कि ये गलत है, इस तरह नहीं होना चाहिए। आपने फिर भी गुस्सा किया, पता नहीं क्यों आपको मुझ पर गुस्सा आ रहा है, समझते मेरी बाहर है। नहीं वो मैंने देखा नहीं है क्योंकि फ़ोन से वो उसी अकाउंट से नहीं चेक होता ना। अच्छा, मेरे सवाल का भी जवाब दे दें रहील साहब के, वो आप किस्सा सुनाएंगे मोहम्मदी बेगम का, ये बता दें मेरा। सिस्टर मेरे खुद इख्तलाफात हैं आज़म मिर्ज़ा साहब के, इस तरह की इबारात पर मेरे इख्तलाफ हैं, लेकिन हम खुलकर बात नहीं कर सकते। आपको भी पता है, बड़ाई साहब को भी पता है, इख्तलाफ हैं। मैं तो खुद कहता हूँ कि इख्तलाफ हैं इन इबारात पर, लेकिन ये इबारतें समझाई जाएंगी। अगर इस तरह की कोई भी बात है आज़म मिर्ज़ा साहब ने लिखी है, खलीफा रसानी अलैहि रहमा या किसी भी हमारे खुलफा ने लिखी है, तो इसको समझाने के लिए हमारे मुरब्बी हज़रात हैं, मुफ्तियान सिलसिला हज़रात हैं करने के लिए। आप लोग पर्चियाँ पेश करेंगे, ये मुनासिब नहीं है। मैं ये चाहता हूँ अमन की बात करें, कोई तबलीग करें, कुरान और हदीस से कुछ बातें निकालें, कुछ समझाएं हमें, इतना ही काफी है। रहील साहब बड़े साइंसदान हैं, वो नई साइंस इजाद कर रहे हैं और उन्होंने नई साइंस इजाद ये की है, एक सेकंड, उन्होंने नई साइंस ये इजाद की है, मोहम्मदी बेगम वगैरह की जो इबारात हैं उनके बारे में राहील साहब ने ये फार्मूला, साइंसी फार्मूला लगाया है कि ये मिर्ज़ा साहब की इबारात ही नहीं है, बाद में कुछ लोगों ने ठोंसी हैं। अब इनसे बंदा पूछे कि वो इश्तिहारात भी जो लगाए गए थे मिर्ज़ा साहब की ज़िंदगी में, उन्होंने खुद लगाए, तो वो इश्तिहारात किसने ठोंके? यानी आप अंदाजा करें, राहील साहब नई साइंस इजाद करके लाए हैं। इधर मैं आपको अच्छा एक मिनट, ये सब देखा नहीं, ये बात ना ये बाद में नहीं कर सकते। क्यों मुझसे पूछे, क्यों अफजल वराइच साहब मुझसे पूछे क्यों मानना चाहिए? नहीं अफजल वराइच भाई आप मुझे पूछें कि ये बात मैंने क्यों की है, जो अगर काम गलत हुआ है उसको मानना भी चाहिए, नहीं मानना चाहिए। चलो ठीक है, रुके एक मिनट, देखिए सवाल पूछ लेते हैं। वो जो इश्तिहारात लगाए गए थे मोहम्मदी बेगम ये का मैं नाम बताती हूँ ना, ये क्यों उनके बाद नहीं हुआ, क्योंकि ये उनकी पेशगोई थी। हाँ, मिर्जा गुलाम कादियानी साहब की पेशगोई थी। उन्होंने कहा कि ये जो मोहम्मदी बेगम नामी औरत है वो मेरे अकद में आएगी। हाँ। ये तकदीर मुबरम है जो अल्लाह ताला ने, जो अल्लाह ताला ने, जो अल्लाह ताला ने मुझे बता दिया, अल्लाह ताला उस खानदान की बीच में रहील साहब मेरी बात सुने, बीच में बोलेंगे ना, मेरी बात सुने, बीच में बोलेंगे तो किसी को भी नीचे सुनने वालों को भी नहीं आएगी। देखिए मेरी बात सुने, देखिए आपने कहा, आपने मुझे भी पता है, आपको भी पता है, मुझे भी पता है, मोहम्मदी बेगम साहिबा से निकाह करना कोई हुज्जत नहीं थी, उस खानदान की इस्लाह करनी थी। सिस्टर आपको भी पता है, मुझे भी पता है, गुमराह कर रही है। नहीं उमंग साहब आप इस पे ना बात कर लें, मैं आपको पेशगोई पेश करती हूँ, अभी मेरे पास टाइम नहीं है, मैं आपको पेशगोई, एक मिनट भाई, उस आप भी जमात में से आई हैं, सिस्टर आप भी जमात में से आई हैं, मैं भी जमात का ही हूँ। ये क्या तरीका है, ये क्या आप भी तरीका है? जमात में से आई हैं, मैं भी जमात का ही हूँ, आपको भी पता है, मुझे भी पता है, मोहम्मदी बेगम साहिबा के साथ निकाह करना हुज्जत नहीं थी,
وہ خاندان کی اصلاح کرنی تھی، اس غلط خاندان کی غلط اصلاح بات کرنی ہے. تھی جو کہ ہوئی اچھا یہ بات آپ اگر آدم یہ مرزا بات صاحب نے. ثابت کر دینا، یہ بات اگر آپ ثابت کر دینا تو آپ جو مجھ سے معافی کے طلبگار تھے میں آپ کو معاف کر دوں گی، اگر یہ بات آپ ثابت کر دیں. بات اتنی ہے، میں آپ کو بتاتی ہوں، وہ جو پیش گوئی ہے وہ 6 نکات پہ مبنی تھی. ٹھیک ہے، اس کے 6 نکات تھے. ابھی میں اسکول ران کے لیے آئی ہوں، میں ابھی نہیں یہ بات کرتی. وہ 6 نکات پہ مبنی پیش گوئی ہے، جس میں جو شرط تھی کہ محمدی بیگم کا مرزا غلام قادیانی صاحب کے عقد میں نکاح میں آنا ایک کمپلسری چیز تھی. انہوں نے کہا یہ تقدیر مبرم ہے اور مجھے خدا تعالیٰ نے اس کے بارے میں بتایا ہے کہ یہ ہر صورت ہر قیمت پہ ہوگا. تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ان کے جانے کے بعد یہ سارا کچھ ہوا. او بھائی انہوں نے تو جواب ان سن کے لیں، والد کو جواب سن بد لیں، دعائیں جواب سن دی. لیں، والد وہ اس کے جواب سن لیں، جواب سن لیں. سنیں، لاسٹ بات سن لینا میری. اگر آپ یہ لفظ مجھے ان کی پیش گوئی سے دکھا دیں کہ یہ پیش گوئی بیسیکلی ان کے نکاح میں آنے کے لیے نہیں تھی، صرف ان کے خاندان کے قادیانیت میں آنے کے لیے تھی، تو میں آپ کو معاف کر دوں گی. ٹھیک ہے نا، یہ آپ دکھا ہی نہیں سکتے. میں نے خود وہ پیش گوئی کتنی دفعہ پڑھی جزاک ہے، اللہ، اور سسٹر میں عامر جزاک آپ حق اللہ، بھائی دونوں نے کا مجھے 6 آپ دونوں نکات جزاک کا بھی اللہ بتائے. وحسن مناظرہ الجزا، آپ دونوں کا مناظرہ طے کر دوں اس موضوع کے اوپر، آپ دونوں ایگری ہیں؟ جزاک اللہ وحسن الجزا. دیکھیں امنگ سسٹر صاحب، میں پہلے بھی امنگ صاحب 50 ایک دفعہ ایگری ہو دوسری جائیے نا، بورڈز پہ بھی بتا چکا ہوں. سسٹر کے ساتھ آپ مناظرہ کرنے کے لیے تیار ہیں اس موضوع کے اوپر؟ میں پوسٹر یہ تو بنا میری بہن ہے، یہ تو میری بہن ہے، میں اسے مناظرہ نہیں کر سکتا. مجھے نہیں صرف ان کو جواب نہیں، دینا ہے، مجھے گفتگو، صرف جواب دینا یار ہے ان کو. گفتگو، مناظرہ چھوڑ دیں، گفتگو کرنے کے لیے تیار ہیں؟ نہیں مجھے جواب دینے دے بھائی، آپ میوٹ لگا لیں. میں ایک مجھے پوسٹر جواب دینے بنا دو، میوٹ لیتا لگا ہوں لیں مہربانی کہ کر کے. امنگ سرفراز ورسز مجاہدہ او اسلامی خدا دا سسٹر. واسطہ ہے توانو خدا دا واسطہ ہے بھائی صاحب، میوٹ لا لیو، میں نے اوکے. جواب دین دیو. جی جزاک اللہ وحسن الجزا. سسٹر میں آپ کو پہلے بھی 50 دفعہ بتا چکا ہوں اور دوسری بورڈز پہ بھی بتا چکا ہوں، مرزا صاحب علیہ الصلوۃ والسلام کا محمدی بیگم صاحبہ سے نکاح کرنا حجت نہیں تھی، کیونکہ ان کے پاس تو پہلی نصرت جہاں بیگم صاحبہ سیدہ ام المومنین نصرت جہاں بیگم صاحبہ موجود تھیں، جو کہ کم عمر جوان ان کی کنجری تھی، تو کنجری. نصرت جہاں ایک کنجری تھی، نہ سیدہ تھی نہ ام المؤمنین تھی. اور مرزا کذاب بھی ایک ایسا بڑوا تھا جو اس کنجری کو چلاتا تھا. سمجھ آ گئی نا امنگ؟ اور تمہارا وہ جو تم اس کو حل رحمہ کہتے ہو، ان جہنمی کتوں کو جو تمہارے کاغذی خلفاء ہے، وہ بھی سب سے بڑے جو ہے نا بے غیرت اور بے شرم اور بے حیا ہے. چلو اب تم جو ہے نا مرزے کو حضرت صاحب کہہ کر دکھا دو، اس نصرت جہاں حکیم نور الدین کی لونڈی کو تو سیدہ اور ام یہ المؤمنین معیار ہو کہہ کے گیا، دکھا دو، اور اپنے ان کاغذی بے غیرت یہ خلفاء معیار ہو کو گیا آپ کی براڈ کا. تو علیہ رحمہ میر کہہ کے صاحب دکھا دو. یہ چلو معیار ہو گیا آپ کی براڈ کا، یہاں بیٹھنا مشکل ہو جائے گا. یہاں بیٹھنا ممکن ہی نہیں، چلو ناممکن ہے. مشکل ہی بولو، نہیں، ناممکن ہے اس یہاں بیٹھنا مرزا بھائی صاحب. کذاب دجال یہاں بیٹھنا ملعون کو مشکل ہی نہیں، تو ناممکن ہے. حضرت کہو. تو نے علیہ السلام بھی کہا ہے، ان لوگوں نے نہیں روکا تجھے. میرے پاس ریکارڈنگ آ گئی ہے. تماشا بنایا ہوا ہے دین کا، مذاق بنایا ہوا ہے دین کا. 2-3 دفعہ اس نے بولا. ادھر دین کے نام پر تم لوگ تماشے کرتے ہو. ہمارے ہوتے ہوئے تم جو ہے نا مرزا قادیانی کو عزت دو گے، اس اللہ اور رسول کے دشمن کو، اس مفتری کو، اس کذاب اور دجال کی تم جو ہے نا تبلیغ کرو گے مسلمانوں کے براٹ پر بیٹھ کر. تمہارے مرزے کی ایسی کی تیسی، اور اس حکیم نور الدین کی لونڈی کی بھی ایسی کی تیسی. آ جاؤ سامنے. دین پر بات کرنی ہے، شریعت پر بات کرنی ہے، شریعت کے اصولوں پر بات کرنی ہے، معاشرت پر بات کرنی ہے. کسی بھی لحاظ سے تم مرزا قادیانی کذاب دجال کا ڈیپینڈ کرو میرے سامنے. چلو تمہارے مربیان جواب دیں گے. لے آؤ مربی کو. کون سے مائی کے لال نے وہ مربی قادیانی جنا ہے جو ہمارے سامنے بیٹھنے کی جرت کر سکے؟ لے آؤ. تماشے لگائے ہوئے حضرت صاحب اور مرزا صاحب اور سیدہ اور یہ اور وہ. حکیم نور الدین کی لونڈی. السلام علیکم.
ये शराफत वालेकुम की ज़बान अस्सलाम समझते ही नहीं अस्कानी है कि साहब, कई हजरत दफा जी बोला है कैसे? कि मुसलमानों की बरात के ऊपर अलैहिस्सलाम ना बोला करें, लेकिन ये अफजाल बेशरम लोग साहब समझते ही उसने नहीं है। अफजाल साहब एक दफ़ा उसने बोला है, वो पॉइंट मुफ्ती साहब ने मेंशन कर दिया है। अब खामखा उसको इशू ना बनाएं, मेहरबानी आप। क्या हो गया भाई, मसला क्या है? ये आया था अस्कानी साहब, ये जिसने अपना नस्ब बदला है ना, जिसने इस अफजल वरैद साहब को अपना वालिद मुहतरम बना लिया है, राहील कादियानी, यहाँ पर बैठकर हजरत मिर्जा साहब इस्तारा के रंग में आगे से कहता है अलैहिस्सलाम भी पलता है, और नुसरत जहां हकीम नूरदीन की लोंडी उस गश्ती को ये सैयदा भी कह रहा है आपके ब्राड पर, और उम्मुल मुमिनीन भी कह रहा है, और उसको लगाम देने वाला कोई नहीं है इधर। मैं आधा घंटा से सुन रहा हूँ नीचे बैठकर। असल में वो बंदा जो है वो तो थोड़ा सा मतलब बच्चा है, वो बच्चा कुछ भी कर सकता है ना, मरफूल कलम। वो मैं भी नाबालिग हूँ अस्कानी साहब, और नाबालिग भी मरफूल कलम होता है। तो आपको तो इजाजत है, आपको नहीं, आप तो माशाल्लाह मुफ्ती हैं, और आप मैं उससे बड़ा मरफूल कलम हूँ। आपको कौन रोकेगा भाई। तो असल में वो बंदा जिनके बारे में आप बात कर रहे हैं, वालेकुम सलाम, वो है मरफूल कलम, और उनकी कोई गिरफ्त नहीं। हजरत जी इसको ले ले, जी। अस्कानी अस्कानी साहब इनको ले ले जरा। हाँ, ले लेता हूँ। थोड़ी सी बात और सुनने मेरी। दूसरी बात यह है कि इनको जो है थोड़ा सा मतलब गर्म किया गया है। जज़ाकल्लाह, मुझे थोड़ी बात करने दें अस्कानी साहब, मुझे जरा बात करने दें। आप साहब को बोलने दे। हैदर भाई आप थोड़ा सा म्यूट लगा ले। हैदर भाई आपको तो मैं मोहब्बत से हैदर भाई आप म्यूट लगा ले। अस्कानी साहब को बोलने दे थोड़ा सा। यार अब बारी से बात करते हैं, मैं आपको कॉल करता चले, हूं। मैं अपना टाइम रहील मेरा टाइम लगाओ, मेरा टाइम लगा दो। मेरा टाइम और रहील का दोनों का लगाओ। टाइम उनको दे दो, 6 मिनट दे दो इनको। हाँ जी, जज़ाकल्लाह। रहील साहब मुसलमानों की ब्राड है, ओपन मैदान है, जितना जोर लगा सकते हो लगा लो। तू मिर्जा कादियानी को जब मैं यहाँ पर टांगूंगा ना, तूने अफजल वरैद साहब को धमकी दी ना कि टांगूंगा, मैं आपको बता रहा हूँ कि अब मैं मिर्जा कादियानी को और नुसरत जहां को जिस तरह टांगूंगा ना, तो तुम्हारी चीखें जो है ना वो तुम्हारी ईवानों तक पहुंचेगी। अभी चलो शुरू हो जाओ। बड़ाई साहब देखें, ये मॉडरेटर आस्कानी साहब आपकी ब्रॉड का अब ये मयार हो गया है, अल्लाह ताला मुझे माफ़ करे, कि यहाँ पर अकाबिरों की तौहीन भी की जाती है अपने मुखालिफ के। माना कि आपसे इख्तिलाफ 1000 इख्तिलाफ हो सकते हैं, लेकिन आपने यार इनका तो मुंह बंद करवाओ, यार इनका तो मुंह बंद करवाओ सरकारियों का। भाईजान थोड़ा खामोश हो जाओ। आपसे जो प्रॉमिस नंबर 3 था, बड़ाई साहब आपके साथ जो प्रॉमिस नंबर 3 था वो यहाँ पर ख़त्म हुआ जाता है, ठीक है। और जहाँ बात इन्होंने इनके तो मैं मुंह भी नहीं लगना चाहता, जो अभी बात कर रहे थे जनाब, ये खातून बैठी हुई हैं एक मुजाहिदा सिस्टर, इनके सामने इस बंदे ने इतनी गंदी गंदी गालियाँ दी, किसी को भी दी हैं, वो मुझे नहीं फर्क पड़ता, किसी को भी इन्होंने गालियाँ दी, अपनी ज़बान गंदी की है, खातून का भी इन्होंने लिहाज नहीं किया बड़ाई साहब। और इस ब्रॉड के जितने भी मॉडरेटर हैं सब मर गए हैं, अल्लाह ताला करे मर ही जाएं सारे यहाँ पर, जितने भी मॉडरेटर बैठे हुए हैं यहाँ पर। इन लोगों ने इनको खामोश नहीं करवाया, म्यूट नहीं करवाया, किसी खातून के बारे में इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल किए। मैंने कहा सिस्टर को मैंने जवाब देना चाह रहा था पहले कि मिर्जा साहब अलैहिस्सलाम ने जो ये पेशगोई की थी मोहम्मदी बेगम ज़ाब दज्जाल मलऊन इब्न मलऊन। हैदर म्यूट लगाओ, हैदर म्यूट लगाओ, म्यूट लगाओ, म्यूट लगाओ। मिर्जा कज़्ज़ाब दज्जाल और नुसरत जहां एक गश्ती थी, ये खुद उसके मिर्जे कज़्ज़ाब ने लिखा है कि उसके मुरीदों के उसके साथ आशनाई है। हैदर साहब आप म्यूट लगा रहे हैं या जो है ना मैं चला जाऊं यहाँ से। जब मुफ्ती साहब बात हैदर साहब म्यूट लगा ले, कोई इशू नहीं है, मैं इन सब को एक साथ पट्टा डाल सकता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने जुबान भी जो है ना वो 20 गज की दी है, अल्लाह ने हिम्मत भी इतनी दी है कि मैं पूरे कादियानियों को एक पट्टे से कुत्ते की तरह बांध सकता हूँ। तुम्हारा मिर्जे कज़्ज़ाब दज्जाल मलऊन ने खुद लिखा है कि लोगों के यहाँ ये तासुर है और वो चहम गोइयां करते हैं कि नुसरत जहां जो हकीम की लोंडी थी उसके मिर्जे के मुरीदों के साथ आशनाई है।
یہ خود اس نے لکھا ہے. تو جس عورت کے آشنا ہوتے ہیں اس کو تو کنجری ہی کہا جاتا ہے نا, اور کیا کہا جاتا ہے؟ یہ تو خود تمہارے مرزے کذاب دجال نے لکھا ہے, جس کو تم یہاں پر ابھی چتر پڑھوا رہے ہو. تم کیا کہتے ہو کہ ہم زبان نہیں رکھتے منہ میں؟ اخلاقیات پہ چلو گے, واللہ العظیم اخلاقیات سے آپ کے ساتھ بات کریں گے, دلیل کے بنیاد پر چلو گے, دلیل کے بنیاد پر بات کریں گے. بدماشی کرو گے تو ہم سے بڑا بدماش کوئی نہیں ہے, ہم سے بڑا بدماش کوئی نہیں ہے. قادیانیوں سن لو, کان کھول کر سن لو, اور اپنے آنے والی نسلوں کو جو ہے نا, آپ لوگ اپنے آنے والی نسلوں کو یہ وصیت کر کے جانا کہ بدماشی کرو گے تمہارے پچھواڑے میں ڈنڈا دے کر, جس طرح مرزے کذاب کو دیا تھا, تمہاری منہ سے نکال دیں گے اس ڈنڈے کو. سمجھ آ گئی نا؟ چلو اب اپنا ٹائم لو. جب بھی مرزا کذاب کے ساتھ علیہ السلام کہو گے, میں اس کے پچھواڑے میں ڈنڈا دے کر اس کے منہ سے نکالوں گا. چلو بڑائی صاحب, بیٹا سنیں میری بات. بڑائی صاحب ان کو نیچے اتار دیں, پھر میں نے گالیاں دینی ہیں. پھر بیٹا میری بات سن لیں, آپ بات کر لیں, لیکن تھوڑا سا آپ درود اور سلام سے بچا رہیں, کیونکہ وہ تھوڑا سا گڑبڑ ہو جائے گی آپ کی وجہ سے, اور واقعتاً میں شرمندہ ہوں. اگر آپ پیر صاحب وہ اتنی دیر سے گالیاں دے رہا ہے, وہ بندہ اتنی دیر سے گالیاں دے رہا ہے, آپ نے اسے خاموش کیوں نہیں کروایا؟ قلم ہے نا بھائی, وہ مرفوع القلم ہے آپ کی طرح نا, آپ کو بھی کوئی نہیں پکڑ سکتا. ان کو ہم کہاں پکڑے؟ وہ نہیں پکڑ سکتے نا بھائی جان, کوئی کڑی نہیں ہے نا. اچھا میں دفعہ کریں ان کو, تو میں رسپانس کرنا بھی نہیں چاہتا, میں ان کو تو رسپانس کرنا بھی نہیں چاہتا. بڑائی صاحب آپ سے بھی بڑا افسوس ہوا, آپ نے ان کو خاموش نہیں کروایا. میں نے اسے پرومس کیا ہوا ہے, ابھی تک تو برقرار ہے پرومس, لیکن آگے مجھے پکا یقین نہیں پتا کہ برقرار رہے گا. معاہدہ نہ توڑیں. بات یہ ہے جس طرح ہم آپ کو نہیں پکڑ سکتے, سن لیں نا, جس طرح ہم آپ کو نہیں پکڑ سکتے, کچھ نہیں کہہ سکتے, ویسے وہ آپ سے بھی بڑا جو ہے وہ ہے, وہ ان کو بالکل کوئی جو ہے قید و بند نہیں ہے. بڑا مشکل ہو گیا نا ہمارے لیے, تو آپ تھوڑا سا خیال رکھیں. میرا جواب سن لیں, اپنی تقریر بند کر دیں, تقریر بند کر دیں اپنی. میرا جواب سن لیں انشاءاللہ. آپ سن لیں, میوٹ لگا لیں آپ. وہ بندہ اتنی دیر سے بھونک رہا تھا, اس کو خاموش نہیں کروایا کسی نے بھی. آپ سنیں میری بات. کذاب نے خود لکھا ہے, ایک کتے کی طرح او او کرتا ہے. یہ مرزا کذاب کے الفاظ ہے, او او اس نے اپنے کتاب میں لکھا ہے. تو کسی کذاب دجال کا ماننے والا ہے, کسی خبیث آدمی, یہ دیکھ لو, یہ دیکھ لو, مرزا کذاب دجال نصرت جہاں گشتی, نصرت جہاں ایک گشتی تھی اور گشتی ہی رہے گی. نصرت جہاں حکیم نور الدین کی لونڈی تھی. لونڈی اس کو کہتے ہیں جو رات کو اس اپن نے, جس کی وہ لونڈی ہوتی ہے, اس کی چارپائی گرم کرے. معلوم ہوا مرزا کذاب جو ایک بڑوا تھا, وہ اپنی نصرت جہاں کو حکیم نور الدین کی لونڈی بنا کر چھوڑ گیا, اور نصرت جہاں راتوں کا جو ہے نا حکیم نور الدین کی چارپائی گرم کرتی تھی. کذاب اور دجال کے ماننے والے راہیل, تم سے بڑا گستاخ اور شاتم کوئی نہیں ہے راہیل قادیانی. اور میری بات یاد رکھنا, تو اگر مجھے مسلمانوں کے براڈ پر آئندہ نظر آئے, وڑید صاحب یہ اس نے جو شاتمیت کی آپ نے سن لی نا, اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وہ الفاظ کہے جو مرزا قادیانی کا ٹائٹل ہے, خطاب ہے. یہ اس نے شاتمیت کی اور یہ آن دا ریکارڈ آ گئی. اس کے بعد یہ آپ کے براڈ پر نظر آیا یا کسی مرزا کذاب دجال پہ لعنت بے شمار. مائک نہ دے کوئی بندہ اور مائک نہ دے. میں تجھے وارن کر رہا ہوں راہیل قادیانی, کسی بھی مسلمان کے براڈ پر مجھے نظر آیا اس کو بھی ٹانگ دوں گا اور تجھے بھی ٹانگ دوں گا, چاہے مجھے ٹک ٹاک بھی اس کے بعد چھوڑ کر جانا پر. تو نے شاتمیت کی, تو نے مرزا کذاب دجال والے الفاظ جو ہے نا اس کی نسبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کی راہیل قادیانی, اور یہ ریکارڈ پر آ چکا ہے. میں دیکھتا ہوں تجھے کون سا مسلمان براڈ جو ہے نا چھوڑتا ہے اس کے بعد. چلو اچھا, اس میں اب یہ غیرت ایمانی کا مسئلہ ہے. ایک بات میں کہہ دوں کہ سر ایک سیکنڈ امپورٹنٹ, میں صرف ڈسکلیمر دے دوں کہ دیکھیں اپنا راہیل یا ہوایور جو لوگ, جب یہاں پہ مفتیان اور علماء موجود ہیں اس وقت ایبسولوٹلی ان کی پریسیڈنٹ ہے. ان کو اگر انٹرپٹ کریں گے تو اسکانی صاحب کریں گے جو خود عالم ہے.
تو یہ بات پروٹوکول کی یاد رکھیے کہ میں یہاں پہ ماڈریٹر موجود ہوں، لیکن ماڈریٹر کی میری حدود و قیود یہ ہے کہ جب علماء آئیں گے تو ان کو یہاں پہ میں نہیں روک سکتا، کیونکہ یہ میری اوقات نہیں ہے، مجھے اپنی حدود و قیود کا اچھی طرح پتہ ہے، تو اس لیے علماء کو کوئی روکیں تو علماء روکیں گے۔ تو یہ بات بالکل کیٹیگوریکلی لائن پہ رہے، فری سپیچ کا یا یہ ماڈریٹر کا اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ اس کی حدود و قیود نہیں ہے، ہر چیز کی ایک حدود و قیود ہے۔ تو لہٰذا یہ بات میری طرف سے واشگاف ہے، جو کسی نے ناراض ہونا ہے ناراض ہو، راضی ہونا ہے راضی ہو۔ ہمارے مفتیان کی ایک پروٹوکول ہے، ایک عزت ہے، ایک مقام ہے، ایک وقار ہے، اور جو ان کا رائٹ ہے وہ ایبسولوٹلی کوئی اوقات ہی نہیں ہے کسی کی کہ اس کے سامنے آئے۔ تو اس لیے مفتی ابابیل صاحب ہیں، وہ بالکل کریں بات، وہ غصے میں ہیں، نرم ہیں، سرد ہیں، ٹھنڈے ہیں، جو بھی ہیں، اٹس اپ ٹو ہم۔ تو وہ اور پیر صاحب کا معاملہ ہے، چونکہ دونوں عالم دین ہیں، تو اس لیے میں اس معاملے سے بالکل باہر ہوں، میری کوئی اوقات نہیں کہ ان کے درمیان آ کے میں قطن روکوں۔ تو اوور ٹو یو مفتی صاحب پلیز۔ جی یقیناً بات ہو چکی ہے، اور غریب زار بھائی نے بڑا خوبصورت اس کو، کیونکہ وہ یہ آپ کا مفتی ہے، اس کی شکل پہ یہ سن لیں مسلمانوں، یہ اس راہیل مرزائی کی شاطمیت سن لے، یہ بات آن دا ریکارڈ آ گئی۔ پیر صاحب یہ ماڈریٹر ایک ریموو سیکنڈ، کرے، اور کون ماڈریٹر ہے یہاں پہ؟ ایک سیکنڈ میں چیک کروں۔ یہ مسلمانوں یہ سن لے، یہ آپ کے غیرت ایمانی کا مسئلہ ہے۔ وہ نصرت جہاں گشت تھی جس کو حکیم نور الدین کی خود مرزا قادیانی کی مرضی سے لونڈی بنی تھی، اور جو راتوں کو اس کی چارپائی گرم کرتی تھی، اس نصرت جہاں کو ام المؤمنین یہاں پر کہنے والے راہیل قادیانی کی شاطمیت دیکھ لے کہ جو اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ورڈز یوز ماڈریٹر کی۔ لسٹ سن لے، اپنی چیک کرے، ریموو کرے۔ جو ایک سیکنڈ افضل ولایت صاحب، یہ سن لیں۔ جی یہ دیکھ لیں، اب یہ آپ جانے پیر صاحب یہ ماڈریٹر لسٹ میں سے لوگوں کو ریموو کرے۔ کوئی پرائیویٹ آئی ڈی سے ماڈریٹر آپ کا مائک دے رہا ہے یا دے رہی ہے، whoever the hell that person is۔ کس کو؟ راہیل کو۔ نہیں، رحیل کو تو میں خود دے رہا ہوں بھائی۔ اچھا ٹھیک ہے، چھوڑے اس کو، نہ دے مائک، وہ آ کے وہ ہمارا بچہ ہے، وہ روحانی بچہ ہے، بچہ لیکن ہے۔ اب وہ بیوقوفی کر رہا ہے نا آ کے یہاں۔ کیا ہوا؟ کیا اس نے کیا کیا؟ لے اسکانی صاحب، حضرت جی یہ سن لے، اس کی شاطمیت سن لے۔ جی مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی، مجھے سمجھ نہیں آ رہی مفتی صاحب، یقین کیجیے۔ نہیں آ رہی، ایک سیکنڈ یار، اب میں کیا اس نے بولا ہے کہ تو کسی کذاب دجال کے ماننے والا ہے، اس نے یہ الفاظ بولے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے۔ پیر صاحب آپ دیکھ لیں کہ وہ اس نے لائن کراس کر دی نا کلیئرلی۔ کی طرح او او کرتا ہے، یہ مرزا کذاب کے الفاظ ہے، او او اس نے اپنے کتاب میں لکھا ہے۔ کلیئرلی he has crossed the line۔ افضل بڑیچ بھائی یہی بات میں اس کے بارے میں آپ کو سمجھانا چاہ جی رہا افضال صاحب ایک سیکنڈ، افضال صاحب رک جائیے ایک سیکنڈ پلیز۔ اچھا بھائی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا نام لیا اس نے؟ نہیں نام نہیں لیا، لیکن پیر صاحب جنیرکلی بھی وی آل نو کہ وہ جا کدھر آئے۔ اس سے کون مراد ہے؟ چل یہ فل ان دی بلینکس آپ کر دے اسکانی صاحب۔ کوئی احمدی کوئی جو ہے وہ کوئی گستاخی کر ہی نہیں سکتا نا بھائی، یہ بھی ایک کنفرم بات ہے۔ ہاں یہ بھی ان کا دجل جو ہے نا، یہ بھی بھائی میری بات سن لیں مسلمانوں، مرزا قادیانی کذاب اور دجال، اس کو کذاب اور دجال کہنا یہ غیرت ایمانی بھی ہے، یہ ایمان کا حصہ ہے۔ مفتی ابابیل کا فتویٰ سن لے، مرزا قادیانی کو کذاب اور دجال کہنا یہ عین ایمان ہے، اور یہ ایمانیات میں داخل ہے، یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے مرزا قادیانی کو کذاب اور دجال کہنا، اور یہ سنت نبویہ ہے کسی بھی جھوٹے مدعی نبوت کو کذاب اور دجال کہنا۔ معلوم ہوا جو بھی مسلمان مرزا قادیانی کو کذاب اور دجال کہے گا وہ سنت نبویہ پر عمل کرے گا، اور سنت پر عمل کرنا ایسا ہے کہ جیسے 100 شہداء کے برابر جو ہے نا، ثواب کے برابر ثواب۔ تو مسلمانوں ثواب کمانا ہے، مرزا قادیانی کو کذاب اور دجال کہنا عام کر دو۔
اور ثواب حاصل کرو, اپنے غیرت ایمانی اور ایمان کا ثبوت دے. آج کے بعد میں پہلے بتا چکا ہوں, کئی مرتبہ یہ بتا چکا ہوں کہ بھائی ابرہا کے وہ ہاتھی ابابیل کے وہ چونچوں سے بھرا ہوا وہ کنکریوں سے نہیں بچ سکے. بیٹا تم لوگوں کی کیا اوقات ہے, ذرا سنبھل کے رہنا. جو خود سنبھل کے نہیں رہے گا تو ہم کیا کر سکتے ہیں. میں یہ 12 کہہ چکا ہوں, ابرہا اپنے ہاتھیوں کے ساتھ یمن سے جو ہے مٹکتا ہوا آیا تھا, وہ بھی نہیں بچ سکے, تو آج آپ بچو گے نہیں کرنا. 12 کہا تھا لیکن یہ کر رہے ہیں. دیکھیں بات اتنی سی ہے کہ مرزا وہ تو بالکل حدیث کے روح سے وہ کذاب ہے, لیکن اس سے اوپر نہیں جانا چاہیے. اس کی بیوی کو یا کسی اور کو کچھ نہیں کہنا چاہیے. ان کا کوئی دعویٰ نہیں ہے بھائی, ان کو نہیں کہنا چاہیے, اچھا نہیں لگتا ہے جی. لیکن مفتی صاحب کو وہ تو نہیں, اشکانی صاحب حضرت جی دیکھ لیں نا, یہ اس کو سیدہ کہہ رہا ہے, ام المؤمنین کہہ رہا ہے, تو بیچ میں اس کو اس خاتون, وہ خاتون ہے, ہم خواتین کی عزت کرنا جانتے ہیں, اور پھر آپ کو پٹھانوں کا پتہ ہے بھائی جان, ان کا دعویٰ نہیں ہے نا. یہ تو یہ کسی کو شیطان کو بھی سیدہ کہیں, شیطان کو بھی سید کہیں, ان کو کیا کہا جا سکتا ہے. تو اس خاتون کا تو کوئی غلطی نہیں ہے. ہاں ان کا اپنا دعویٰ ہوتا, ہاں پھر تو بات بنتی. یہ تو جس کو چاہیں حجر شجر, جس کو چاہیں کچھ بھی کہہ دیں, تو یہ تو ان کی. اس کے بعد اسکانی صاحب جو اس نے گستاخی کی ہے کہ آپ, میں وہ لفظ نہیں بولنے والا, اس کے ماننے والے جو ہے وہ آپ اتنی کنکریاں آگے ابھی بھی آپ کو چین نہیں آیا. ہم ایک سائیڈ میں زخمی ہو گئے, آپ بھی ابھی بھی پھر کہہ رہے ہیں. بھئی ان کو مل گیا نا جو اس نے کیا, گال مک گئی. بھئی جو کرے گا وہ بھرے گا, ہماری ذمہ داری نہیں ہے. آپ آئیں گے آرام سے بات کر لیں گے, فبہا, آپ کی عزت ہے. اور واقعتاً بیٹوں کے مانند ہیں آپ. بچہ ہے وہ, 26 سال کا ہے, لیکن آ کر شطنت کرے گا. میں 12 سال کا ہوں اسکانی صاحب, میں تو 12 سال کا ہوں, میں تو ابھی بالغ بھی نہیں ہوا, مرفوع القلم ہوں, میں تو کچھ بھی کر سکتا ہوں. میں تو نصرت جہاں کو اس کے گڑے سے نکال کر جو ہے نا ابھی اس کو, بس اب میں کیا بولوں, اس نے ہمارے جذبات مجروح کر دیے. سمجھ آ گئی, میں تو اتنا بڑا مرفوع القلم ہوں. ہمارے علماء کرام کے بارے میں وہ غلط بیانیں کرتا ہے, تو وہ ابھی بچہ ہے. ہاں وہ بچہ ہے بھائی, وہ بچہ ہے, انشاءاللہ مان جائے گا. اللہ سے یہی دعا ہے کہ انشاءاللہ یہ ساری گندگی ہے, یہ خواہ جو ایک جو ہے وہ اپنے آپ پہ مصیبت لی ہوئے بھی بچے ہیں, اب ان کے بچے نکل جائے گا انشاءاللہ, اللہ کرے یہ نکل جائے گا انشاءاللہ. پتہ نہیں یہ کس کا بچہ ہے, کون اس کو یہاں پر لاوارث چھوڑ کے گیا ہے, کون اس کو پھینک کے گیا ہے. اس بچے کا نہ کوئی بڑا ہم نے دیکھا, نہ کوئی بڑی دیکھی, نہ اس کے کوئی ہم نے گارڈینز دیکھ لے, نہ اس کے سربراہ سرپرست دیکھ لے. یہ کون بچہ ہے, کہاں سے آیا ہے, حرام کا نطفہ ہے, کوئی ناجائز اس کو جو ہے نا وہ چھوڑ کے گیا ہے. اس کا کوئی بڑا بھی ہے اس ٹک ٹاک پر, اس ناجائز بچے کا. یہ جو دندناتا پھر رہا ہے, اس کو کوئی اون بھی کرنے والا یہاں ہے. ہم یہ اپنے بڑے لے کر آئے نا, تاکہ ہم اس کے بڑوں سے بات کریں کہ یہ بچہ کیوں آپ لوگوں نے جو ہے نا عیدی کے جھولے میں چھوڑ کر چلے گئے ہو. یہ کون بچہ ہے, کس کا ہے, کہاں سے آیا ہے. مفتی صاحب کچھ بچے لاوارث بھی ہوتے ہیں, کوئی نہیں ایسی بات, کچھ لوگ لاوارث بھی ہوتے ہیں جن کو خود پتہ نہیں ہوتا. اب کیا مسئلہ بنا ہے, نیا کو مسئلہ بن گیا. یہ سن لے حضرت جی, یہ سن لے, ایک سیکنڈ یار. میوٹ لگا لیں آپ, وہ بندہ ایک منٹ بھونک رہا تھا, آپ کو خاموش نہیں کروایا کسی نے بھی. اب سنیں میری بات, کذاب نے خود لکھا ہے, ایک کتے کی طرح او او کرتا ہے. یہ مرزا کذاب کے الفاظ ہے, او او اس نے اپنی کتاب میں لکھا ہے. کذاب سال کا ماننے والا ہے. جی روما بھائی, یہ اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شاتمیت کی. نہیں, مسئلہ یہ ہے کہ یہ آواز کس کی تھی, کون ہے یہ. تاہیل قادیانی, ناجائز اولاد جو اپنا والد ڈھونڈ رہا ہے یہاں پر مسلمانوں کے براٹ پر. کبھی افضل وڑائد صاحب کو والد بنا لیتے ہیں, کبھی کسی کو, کبھی کسی کو. یہی تو گڑبڑ ہے. ایک ویسے آپ سارے سمجھدار ہیں, ایک یہاں ایک تھوڑا سا مشورہ یہ ہے کہ جب پتہ چل گیا کہ ایک بندہ اس اصلت کا مالک ہے, تو اس کا پیچھا میرا خیال ہے چھوڑ دینا چاہیے. کیا خیال ہے, اسے آزاد کریں, یہ ایک میری سوچ ہے.
کہ کبھی وہ کسی مرزے کو حضرت کہتا ہے، کبھی وہ بزرگ کہتا ہے، کبھی کچھ کہتا ہے، ابھی تک اسے پتہ ہی نہیں ہے اب اس کے پیچھے کیا راز ہے، ہمیں تو نہیں پتہ، دل کی باتوں کو ہم تو نہیں جانتے، لیکن جب پتہ چل گیا کہ ایک بندہ اتنا گر گیا ہے، اور دیکھیں نا 25-26 سال عمر جو ہوتی ہے نا، یہ پورا عقل مند بندہ ہوتا ہے، 26 سال کا بندہ تو پورا عقل مند ہوتا ہے نا، 26 سال کے، ہاں، تو یہی تو معاملہ ہے نا، یہی گڑبڑ ہے۔ میں کہتا ہوں کہ کوئی ایسا قانون قاعدہ بھی ہو کہ جب مثال کے طور پہ پیر صاحب کی کسی سے بات ہو گئی، ان کے علاوہ چند دوست سے بات ہو گئی، اگر انہوں نے یہ بات کہی ہو کہ یہ بندہ نامناسب ہے، تو میرا یہ ذاتی خیال ہے کہ ٹک ٹاک والوں کو یہ چاہیے کہ ایسے بندے سے خود بھی دور رہیں، اسے دور رکھیں۔ یہ ایک میری سوچ ہے، چونکہ ہر بندے کو اللہ نے عقل دی ہے، کیونکہ یہاں بیٹھنے والا ہر بندہ یہی دعویٰ کرتا ہے کہ ہم تو ختم نبوت کے لیے بیٹھے ہیں، لیکن پھر سمجھ نہیں آتی کہ جب بات یہاں تک آئے، یہاں تک کہ ساتھ بیٹھ کے کبھی وہ مرزے کو قذاب کہتا ہے، پھر حضرت کہتا ہے، کبھی بزرگ کہتا ہے، کبھی فلاں کہتا ہے، اور پھر یہاں تک آ جاتا ہے شاطمیت پہ، تو میرا ایک ذاتی سا خیال ہے کہ ایسے بندے سے جان چھڑا لینی چاہیے سب کو۔ روما بھائی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام پیر صاحب۔ روما بھائی بات یہ ہے کہ یہ جو رحیل بٹوا ہے، واقعتاً ان سے انسانیت کے ناطے ہمیں محبت ہے، اور ہماری بیٹوں کی مانند ہے، یہ ان کی عمر کا ہے۔ خیر، اب بات یہ ہے کہ جتنے بھی یہاں پر مرزا جی کے ماننے والے ہیں، سب سے اچھا یہ ہے، اور کس سے آپ کیا امید رکھیں گے؟ آپ نے تو اپنے کامیابی کے لیے اور ان کے اللہ کی رضا اور ان کے جو ہے عاقبت وہ جو ہے خراب نہ ہو، اس لیے کام کرنا ہے۔ یہ تو دیکھنا کہ اس کو چھوڑو اس کو چھیڑو، یہ تھوڑا سا گڑبڑ ہو جائے گا۔ بات یہ ہے، آپ اچھی طرح سے جان جائیے، بات یہ ہے کہ ایک معاہدے پہ معاہدہ انہوں نے کیا تھا، وہ ایک مناظر ہیں، رات کو مناظرہ کرتے ہیں، دن کو جو پتہ نہیں، بہرحال تو انہوں نے اپنا جو ہے وہ لسٹ میں ایک بندہ بڑھانے کے لیے کہ میں نے اس کو مسلمان کیا، حالانکہ چاچا زاد بھائی کو مسلمان نہیں کر سکے آج تک، بہرحال وہاں نہیں جائیں گے، تو اس نے گویا کہ چونا لگایا، انہوں نے کہا ٹھیک ہے چلو میں نے مسلمان تو کیا ہے، کلمہ پڑھو، اس نے کلمہ پڑھا دیتا۔ اچھا، آج کے بعد مرزا جی کو کیا کہو گے؟ اور نبی نہیں کہوں گا، اس نے کہا نبی نہیں کہوں گا، مانتا نہیں کہے گا، زبان سے نہیں کہے گا، وہ مانتا تو ہے، تو اس نے لگایا چونا، اور چونا لگانے کی وجہ یہ تھی کہ بھئی یہ رحیل بٹوا یہ مرزا جی کو نبی نہیں کہے گا، کلا ڈلا، اور دوسری طرف قذاب دجال نہیں کہیں گے، تو اس نے معاہدہ کیا کہ آپ دیکھیں بڑا مجرم تو وہ ہے، کیسے آپ یہ معاہدہ کر سکتے ہیں کہ میں حدیث نہیں پڑھوں گا؟ بھئی وہ آپ کو صاف کہہ رہا ہے کہ مرزا جی کی آپ شاطمیت نہیں کریں گے، یعنی سب اس بات کا ثبوت نہیں ہے کہ انہوں نے کوئی معاہدہ کیا، یہ اس کے الفاظ ہیں، یہ بات میرا ان کا 36 کا آنکڑا چل رہا ہے، میرے منہ میں جو بھی آئے میں کہہ دیتا ہوں۔ نہیں وہ ٹھیک ہے، وہ جو آپ کو رائٹ ہے، لیکن میں یہاں پہ گواہی اس بات کی صرف دے رہا ہوں کہ اس بات کے قطعاً کوئی ثبوت نہیں ہے کہ امن نذیر نے کسی طرح یہی بتا رہے نا، یہ رحیل کی ایک سائیڈڈ اپنی بات ہے جس کی بات میں کریڈیبلٹی نہیں ہے۔ رحیل بٹوا کی بات سن کے رحیل بٹوا کو جو ہے وہ ان کی بات نہیں، وہ غلط اثر جاتا ہے نا کہ جیسے امن نذیر نے کوئی معاہدہ کیا، ایسا کوئی معاہدہ انہوں نے نہیں کیا۔ جائے منو کی جائے، مجھے کیا جائے بڑیا صاحب اور پیر صاحب، میں نے بھی یہ بات سنی ہے، یہاں کوئی ایسا معاہدہ سامنے آیا نہیں ہے۔ اچھا سن تو لیجئے بھائی جان، یہ معاہدہ ہوا ہے، یہ معاہدہ کیا ہے، وہ اصل میں ایک نام بڑھ جائے گا، مسلمان کیا اس نے، اچھا کلمہ پڑھا ہوا، وہ کلمہ تو قادیانی ڈیلی پڑھتے رہتے، اب وہ تو ہر روز پڑھتے ہیں نا کلمہ، تو انہوں نے صرف کلمہ پڑھ لیا اور یہ کہا کہ آپ قذاب دجال نہیں کہیں گے۔ اب وہ قذاب دجال کہنے سے نہ رہے، اور یہ نبی ان کو مانتے ہیں پہلے سے، تو اتنی سی بات تھی، چونا انہوں نے لگایا۔ وہ ہمارے کیا نام ہے ان کا، چلے جو بھی ہو اپنے گھر کا ہوگا بھائی جان، اصل مسئلہ یہ غالباً آپ تو یہ غلطی رحیل بٹوا کی نہیں ہے، یہ غلطی اس کی ہے۔ نہیں
نہیں وہ تو ٹھیک ہے آپ کی، لیکن اگر ایک بندہ تیار ہو گیا، جذبات میں ہو گیا، جیسے بھی ہو گیا، تیار ہو گیا کہ ٹھیک ہے جی میں کلمہ پڑھتا ہوں، میں مرزا کو قذاب کہتا ہوں، یہ ساری معاملے اس نے کر دیے، اب بعد میں اگر وہ بدل دیکھیں نا، یہ معاملہ جو بات چل رہی ہے یہ تو دین کا ہے نا، آپ نے یا میں نے کسی کو کلمہ پڑھا دیا اس لیے کہ یہ راہ راست پہ آ جائے، جہنم سے بچ جائے، لیکن کل کو اگر وہ سیٹ چینج کر جاتا ہے تو اس میں میرے حساب سے یہ تو نہیں کہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ چلیں کسی اپنے مسلمان کی کا قصور ہے، لیکن مسئلہ دوسرا ہے نا، دوسرا روما صاحب میں تھوڑا سا آپ کو انفارمیشن اور دے دوں روما صاحب کے لیے. پیر صاحب ایک سیکنڈ، پیر صاحب ایک سیکنڈ، اچھا یا پیر صاحب اپنی اسکرین بڑی کر دے، اپنی اسکرین مجھے اچھا نہیں لگتا. پیر صاحب روما صاحب کو تھوڑا سا میں اور بتا دوں. روما صاحب راہیل اپنی زبان سے یہ کہہ رہا ہے کہ اس نے کیا کیا. نہیں پیر صاحب پوری بات آنی چاہیے نا، پوری بات آنی چاہیے. 10 سیکنڈ دے دیجیے نا مجھے، 10 سیکنڈ دے دیجیے. چلے دے دے پیر صاحب کو دے دیں، وہ کر لیں. بات یہ ہے کہ 99.9 جو ہے ان کے نمبر ہو گئے ہمارے سردار اعلیٰ کے، تو یہ ایک باقی ہے وہ بڑھانا چاہتے ہیں. تو اصل میں یہ ہے، اصل بات میں نے آپ کو بتا دی. کیسے آپ معاہدہ کر سکتے ہیں کہ آپ جو ہے قذاب دجال نہیں کہ کیسے کر سکتے ہیں بتاؤ؟ کوئی معاہدہ نہیں کیا، کوئی معاہدہ نہیں کیا، اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے، کوئی ثبوت نہیں ہے اس بات کی. وہ براڈ مین نے پوری سنی تھی. افضال جی ایک سیکنڈ، افضال صاحب ایک سیکنڈ. وہ اچھا روما بھائی، راہیل جو آخر بھی اسٹیٹمنٹ ابھی کہتا پھر رہا ہے اور اس نے خود کہا ہے یہ، وہ کہتا ہے کہ اس نے تقیہ کیا ہوا تھا اور عامر نذیر صاحب کو اس نے دھوکہ دینے کی کوشش کی کہ وہ انہیں اس بات میں لاگ کرے کہ وہ مرزا صاحب کی کوئی ایسے منفی باتیں وہ گستاخانہ نہیں کریں گے. یہ اس نے خود کہا ہے. افضل بھائی مجھے اپنی بات رکھنے کا موقع دیں، مجھے اپنی بات رکھنے کا موقع دیں. اچھا ٹھہر جاؤ. صحیح الفاظ استعمال کریں کہ جو دوستوں کو خودو سرٹیفیکیشن کے سرٹیفکیٹ بانٹتے نہیں آپ تھے دیکھیں خودو بنا کے آیا، فیصل بھائی آپ یا پیر خودو بنا کے آیا ان کو. مجھے اپنی بات رکھنے کا موقع دے دیں. دیکھیں میری بات سن لیں، میری بات سن لیں. دیکھیں آپ سارے قابل احترام ہیں، میری بات سنیں. مجھے اپنی لڑائی چھوڑے. فی الحال یہ جو راہیل قادیانی اپنے ابا جی کے تلاش میں ہے، ان کی ہیلپ کرے، اس کو اب اس کا ابا مل جائے، اس کو اس کا گھر مل جائے، فیملی والے مل جائے، ہماری جان چھوڑ دے یار. ہم آپس میں جو بھی کرتے ہیں ہم اس کا ایشو نہیں ہے. مفتی صاحب ان کی بات آنی چاہیے، کیا معاہدہ ہوا تھا پلیز ذرا سنیے. بڑے بات رکھنے کا موقع دے دیں اپنی. بڑے پیار سے سنیے. میں بڑائی صاحب اتنے وضوح سے کہہ رہے ہیں کہ ایسی کوئی بات نہیں ہوئی تھی. بڑائی صاحب میں کلمہ پڑھتا ہوں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. آپ وہ ویڈیو نکلوا لیں جس وقت میں نے کلمہ پڑھا تھا. میں نے عامر نذیر صاحب سے پہلے وعدہ لیا تھا کہ آپ اعظم مرزا صاحب کو گالیاں نہیں دیں گے اور قذاب دجال نہیں کہیں گے. قذاب دجال میں کہوں گا قذاب دجال. میری سن لو. یہ معاہدہ بالفرض ہو بھی جائے، یہ معاہدہ قابل نفاذ نہیں ہے. مفتی صاحب اتنے بڑے ہیں، مفتی صاحب بڑا بندو دکھائیں. کو لینا دینا آپ نہیں ہے. مجھ سے اتنے بڑے ہیں، مجھے کم از کم مجھے ایسی بات کریں کہ میں آپ کی طرف آؤں. یہ جو الفاظ سال کا ہو راہیل قادیانی، آپ میرے ساتھ وہ بتاؤ کریں میں آپ کی بات سنوں. مفتی صاحب ٹھہر تو جائے نا. مفتی صاحب یہ دیکھو میرے منہ میں چسنی بھی ہے، دیکھ لیں. نہیں اور بات تو سنے نا مفتی صاحب، ٹھہرے. یہ دیکھ لیں میری پکچر کو دیکھ لیں. آپ مجھ سے اس طرح بات کریں کہ میں آپ سے آپ کی طرف آؤں، آپ کی بات سنوں، آپ کی بات پہ آپ کی لبیک کہوں. آپ کم از کم ایسی بات تو کریں کہ میں آپ کی بات پہ لبیک کروں. آپ تو مجھے ڈائریکٹ گالیاں دے رہے ہیں. آپ مجھے گالیاں دیں گے تو میں کیسے آپ کی بات سنوں گا؟ مفتی صاحب مجھے یہ بتا دیں. رحیل صاحب بات سنو، رحیل صاحب بات سنو، رحیل بات سنو. نہیں ایک منٹ ٹھہریں. رحیل وہ بات کرو جو تم کرنے والے تھے کہ تمہارا جو معاہدہ ہوا ہے، آرام سے بات کرو، آرام سے. جزاک اللہ. حضرت نہیں کہو گے، صرف مرزا صاحب کہو. حضرت نہیں کہو گے اور دوسرے سابق الہی کے نہیں، صرف مرزا صاحب کی اجازت ہے، حضرت کی بھی اجازت نہیں ہے. اچھا ایک منٹ ٹھہریں مفتی صاحب. پیر صاحب یہ بات کر رہا ہے، آپ ایک ایک لفظ سنیں. آپ باریک ذہن کے ہیں، ذرا اس کے لفظوں کو سنیں. جی رحیل بتاؤ بھائی پیر صاحب کو بات. جی جزاک اللہ و احسن الجزا. دیکھیں آپ بڑائی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ایسا کوئی بات نہیں ہوئی تھی. میں کلمہ پڑھ کے کہتا ہوں کہ میں نے وہ ویڈیو نکلوا لیں جب میں نے کلمہ پڑھنے کی کنڈیشن رکھی تھی کہ بھائی میں کلمہ پڑھ لیتا ہوں، آپ یہ مجھ سے وعدہ کریں. انہوں نے کہا تھا چلو اس پہ ہم بحث کریں گے. میں نے کہا نہیں کنفرم کریں. تو انہوں نے کہا چلو ٹھیک ہے تم کلمہ تو پڑھو. پھر میں نے کلمہ پڑھا تھا. آپ وہ ویڈیو نکلوا لیں. میں کلمہ پڑھ کے بول رہا ہوں، یہ بات میں جھوٹ تھوڑی بول رہا ہوں اتنی بڑی بات.
नहीं اب भाई रोमा साहब, रोमा साहब क्या हुआ था आपने ये बात रोमा करो। साहब आपने अल्फाज सुन लिए उसके एग्जैक्टली, अब आप खुद ही जी नतीजा नहीं निकालिए मैंने जैसे सुना उसने है अल्फाज बोले हैं। नहीं जी एक मिनट ठहर जे ये बात बताएं रही ये बात मुझे सुनो समझ मेरी। नहीं साबित आ हो रही गया कि कोई मुआहदा उन्होंने नहीं किया था, ये अब ये इस भाई, स्टेटमेंट उन्होंने से हाँ नहीं बात बदली है भाई, उन्होंने कहा है कि हाँ ठीक है, उन्होंने कहा हाँ ठीक है, तुम कलमा तो ठहर पढ़ो। जे हाँ क्या आगे बोलो ना कलमा यार पढ़ो आप वो लोग क्या नहीं करूंगा माशाल्लाह कहा सारी था कि कलमा पढ़ो, उन्होंने कहा चलो ठीक है तुम कलमा तो पढ़ो। तो इसका क्या मतलब हुआ कि अभी मुआहदा आगे नहीं तो हुआ इसका बोलो मतलब? ना आगे बोलो रोमा भाई वो क्या अंबर साहब ने नहीं एक मिनट फैजी भाई क्या ये अंबर नजीर साहब के लफ्ज हैं कि मैं बिल्कुल मिर्जा कादियानी को कज़ाब दजानी कहूंगा, ये लफ्ज हैं? उन्होंने मुझसे कहा, रही मैंने है। कहा कि आप मुझसे वादा करें कि आप आजम मिर्जा साहब को अब गालियां नहीं देंगे, दज्जाल कज़ाब नहीं कहेंगे। मिर्जा कज़्ज़ाब दज्जाल। और मुफ्ती साहब ठहरे, आप गौर करें, सारे मुसलमान दोबारा गौर करें। मैं बात कर रहा हूँ कज़ाब और दज्जाल की, और ये इस चीज को इसी को ये गाली कह रहा है पूछने से। पीर साहब आप जरा पूछें, आप जरा धीमी तबीयत के हैं, पूछें ये गाली कौन सी देता है? आमर नजीर माँ बहन की देता है मिर्जे को गाली, उसकी बेटियों की देता है? वो तो यही कहता है ना कि वो कज़ाब और दजाल है। पीर साहब आप अब बाकी दो खामोश रहें जरा, ताकि समझ आ जाए। इसने सबसे बड़ा नुकसान ये किया कि हाँ ये गलती मैं मानता हूँ हुई है, लेकिन गलती इतनी नहीं है कि हम इसे इतना ले जाए कि आमर नज़ीर कलमा पढ़ा के बहुत बड़ा कुछ जुर्म कर दिया है। भी इसका काम था कलमा पढ़ा देना, आगे ये खुद बेईमान निकला है, ये इसकी सरदर्द है। लेकिन असल काम जो इसने किया है, इस चीज़ को बहाना बना के मुसलमानों को आपस में लड़ाया है। ये मेरा तज्जिया है। पीर साहब आप रोशनी डालें, फिर कोई और बोलेगा। इसे पूछे ये गाली किसको कह रहा है, जरा आप पूछे जी पीर साहब। गाली उसी को पूछे इनसे। जैसे कि अभी मुफ्ती साहब मिर्जा साहब की घर वालों को गालियां दे रहे थे, उनकी जोजा को गालियां दे रहे थे, मैं उसको कह रहा था। वो जो हदीस की बात है, वो तो अल्लाह ताला की नबी की सच्ची हदीस है। रोमा भाई, वो हदीस तो नबी की सच्ची हदीस है। रोमा को थोड़ी बात कर रहा हूँ मैं तो। पूछते हैं रोमा भाई एक मिनट दीजिएगा, ये बिल्कुल ना यहाँ पे अटेंशन गेन कर रहा है, मुसलमानों को लड़ा रहा है। इसकी वीडियो मेरे पास नहीं मौजूद लड़ाएगा, है। नहीं और ठीक है नहीं वो आप फिक्र ना करो, भाईजान लड़ाएगा नहीं, वही तो बता रहे हैं। जी जट साहब वीडियो चला दे, वीडियो चला दे जट साहब वगैरह। भाई साहब मैं एक मिनट आपको भेजता हूँ। ये बंदा जो है ना, आमर नजीर भाई ने जब इससे कलमा पढ़ाया, इसकी मेरे पास वीडियो है, ये इसमें ये कह रहा है कि मैं मिर्जा गुलाम कादियानी को कज़्ज़ाब और दज्जाल मानता हूँ। बस इतनी सी बात है। मैं अभी बड़ाई साहब आपको भेज देता हूँ। नहीं वो ठीक है। और जट साहब उधर नहीं, और सुन तो एक मिनट ना चलाएं, ठहरे आप गौर करें और सुन तो लो यार, सुन लो। मैं आमर नजीर और मैं उमंग अहमद, झूठा और लानती समझता हूँ। ठीक है, नहीं ठीक नहीं जी झूठा और लानती रहील साहब, ये वीडियो मैंने देखी है, रिकॉर्डिंग भी मेरे पास है, तो इसमें ऐसा कोई नहीं है, ना कोई मुआहिदा हुआ है, ना इसने वो किया हुआ है। बिल फर्ज मुआहिदा हो भी जाए, बिल फर्ज हो भी जाए, तो वो शरह नाफिजुल अमल ही नहीं है। ये पूरी वीडियो सर, ये पूरी वीडियो है, समझे? ये पूरी वीडियो की सुना रहे हैं आप। ये इससे पहले की बात कहाँ है? इससे पहले भी बहुत सारी बात हुई थी, वो कहाँ पर है? और रही ठहरो इसका, और देखो ना, और रेल बात सुनो ना, जो पहले हुई बका तो बात और पहले है नहीं ना, क्योंकि उधर आपने कलमा पढ़ा, मिर्जे पे लानत डाली, साथ ही आप दूसरे दिन हजरत बन गए। अब ये बात नहीं है, बात असूल की हो रही है। और बताना ये चाह रहा हूँ अपने भाइयों को कि खुदारा ऐसे बंदों से बचो जिनका सोच ये है, इनका क्या लालच, अल्लाह आलम। पीर साहब ने तो बड़ी शार्ट सी बात की कि भाई बच्चा है। वो वीडियो काट पीट के नाच चलाए, पूरी वीडियो चलाए, जब से बात शुरू हुई थी, जब मैं ऊपर माइक पर आया था, वहां से बात शुरू करे ना, जब मैं माइक पे आया था वहां से बात शुरू करे ना। चुप कर रहा है तू। अच्छा एक मिनट ठहरो, चले रोमा भाई बात सुने, अब बात सुने, सारा मामला खत्म करते हैं। मैं रोजाना मिर्जे को ना सुनो, इसकी, रोमा भाई बात तो सुनने यार, मैं ना मिर्जे को रोजाना इसके इनबॉक्स में ना गालियां निकालता हूँ। ये मुझे आगे से जान के पता क्या मैसेज करता है, अल्लाह की कसम, खुदा की कसम, मैं मिर्जे को गाली देता हूँ ना, तो ये आगे से मुझे पता क्या कहता है, अब लाइव शेयर ना करना, अब ब्लॉक ना करना, ये बड़ा बेगैरत इंसान है, ये सब झूठ बोल रहे हैं यहाँ पे, ये जान के मिर्जे को गालियां पढ़वाने। ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह। कल मैंने इसको पता क्या कहा, मैंने कहा जितना तेरा मिर्जा है ना उतना मेरा मतलब गंदी गाली थी, और मैंने इसे कहा कि मिर्जा गुलाम कादियानी कज़्ज़ाब दजाल
कुत्ती माँ का बच्चा। नहीं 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 अरे नहीं छोड़े नहीं एक सेकंड यार, ये थोड़ा सिद्धू जट साहब एक सेकंड, थोड़ा ये सीरियस इशू है ये सारे यार। ये एक तो ये हमारे लोगों को क्या हुआ है, यहाँ पर शरई मसला बना हुआ है। हदीस पढ़ने को मना नहीं किया था, ये अल्फाज दोहराने को मना किया था। ओए खुदा के बंदे संधू माँ इतने बेवकूफ है हमारे ये अपने लोग कि यहाँ पर एक शरीयत का मसला चल रहा है, नाम जायज समझते हैं। यहाँ पर जो है ना एक इशू डिस्कस हो रहा है और इन लोगों को जबान का चस्का जो है ना वो पूरा कर। मुफ्ती साहब इससे ये सवाल पूछ रहे हैं, अभी इसने जो अल्फाज कहे कोई बात नहीं, वो अल्फाज किस से इसने मंसूब किए जो अभी कुछ देर पहले जिसके ऊपर मेन बात चले असल मौजू पे रहते हैं, असल मौजू पे रहते हैं, आराम से रिकॉर्डिंग निकालिए जरा, ये सुनते हैं रोमा भाई ये रिकॉर्डिंग सुनते हैं। असल मसला ये है ना कि आप मेरे हाथ पर कलमा पढ़ें और कहें कि आप मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी को कज़्ज़ाब और दज्जाल मानते हैं, और कभी भी नबी अलैहिस्सलाम के बाद जो भी नबूवत का दावा करेगा उन सबको एक ही जूते से सबकी पिटाई करेंगे, सबको कज़्ज़ाब दज्जाल करेंगे। ठीक है मैं ये सब कर लेता हूँ आपके कहने पे। उसके बाद तुम मेरे साथ आपका जिक्र नहीं करेंगे, आप कभी भी रोटी लगाएंगे नहीं। जब आप मुझे कज़्ज़ाब मेरे साथ में सुन तो लो ना, जब आप मेरे साथ मिलकर कहोगे कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी कज़्ज़ाब और दज्जाल है, फिर उसके बाद दोनों भाई मिलकर मशवरा कर लेंगे ना। अगर आपने कहा कि छोड़ दो तो मशवरा कर लेंगे, अगर आपने खुद मुझे कहा कि दबा के रखे तो फिर क्या करेंगे? तो इसलिए ये बातें बाद में मशवरा कर लेंगे। पहले आप पढ़ो कलमा मेरे साथ। लो जी, बाद में मशवरा कर लेंगे। अब ये तो जिन पर आप हजरत जी एक सेकंड अब आराम है मुफ्ती साहब आप मुझे बताएं, इंसाफ करें। मुफ्ती अबाबील साहब आप इंसाफ करें, कितनी गलती है? टाइम दे दीजिए ना। मुफ्ती अबाबील साहब अब आप इंसाफ करेंगे। मुफ्ती अबाबील साहब आप इंसाफ करें। फैसल को बोलने दे। मुफ्ती अबाबील साहब अब आप इंसाफ करेंगे। भाई जरा मेरी यार सुन ले, मुफ्ती अबाबील साहब आप कलमा पढ़ के इंसाफ करेंगे। मुफ्ती अबाबील साहब आपसे मुखातिब हूँ, कलमा पढ़ के मेरा इंसाफ सुन ले। मिर्जा कादियानी कल भी कज़्ज़ाब था, आज भी कज़्ज़ाब है, जहन्नम और हशर के दिन भी कज़्ज़ाब होगा। ये अबाबील मुफ्ती अबाबील का इंसाफ है। और इसी तरह कोई भी मुआहिदा नाफिजुल अमल नहीं है जिसमें ये कहा जाए कि कलमा पढ़ लो कादियानी और मैं मिर्जा कज़्ज़ाब को कज़्ज़ाब और दज्जाल कहना खत्म कर दूंगा। ऑडियो पे इंसाफ करें, ये तो आपका ईमान है जो आप पढ़ रहे हैं, लेकिन आप ऑडियो पे इंसाफ करें, गलती किसकी है? राहिल बेटवा सुन ले, ऑडियो पे इंसाफ करें। अबाबील मुफ्ती साहब आज आपकी रिस्पेक्ट मेरी नजरों में और बढ़ जाएगी, यकीन करें। आपकी इज्जत मेरी नजरों में और बढ़ जाएगी, आप इंसाफ करेंगे आज कलमा पढ़कर। बिल्कुल मेरी इज्जत नहीं करना राहिल कादियानी। मैं तुझे कादियानी और गैर मुस्लिम मानता हूँ, तेरा इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है, तेरा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई ताल्लुक नहीं। मेरी इज्जत बिल्कुल ना करो। उसका मौइदा सुन ले, बोल ऐसे उलमा इससे बड़े बाद में जाए उसका मौइदा, बाद में जाए मौइदा। मेरी यार सुन ले जरा। रोमा भाई म्यूट लगा ले, आपने ऑलरेडी बस कच्चे पे डाल दी है। जी फैजी की बात रोमा भाई एक मिनट म्यूट लगा ले, आपने ऑलरेडी बस कच्चे पे डाल दी है। हजरत जी आस्कानी साहब की ब्राड हाईजेक हो चुकी है। हजरत जी सुन ले, साहब अच्छे हैं, पता है। फैसल डार की बात सुन ले, सारे साहब को बोलने दे। बहुत ही अफसोस है रोमा भाई, बात करना चाह रहे हैं, उनको बोलने दे। 3 दफा आपसे दरखास्त की है, रोक ले, मैंने गाड़ी खड़ी की है। अरे फैसल भाई उसके बाद मुझे भाई बाहर में जाए उसका मुआहिदा जिसके ऊपर आ रहे हैं। मैंने अबाबील से कोई जरूरी बात पूछनी है, आप वो नहीं सुनने दे रहे। 6 दिन पुराना मुआहिदा आप अपना लेके आ गए हैं। अबाबील भाई आपने ये जो रिकॉर्डिंग लगाई है, इसके अंदर ये शख्स जो हमारे साथ बैठा हुआ है आपको कह रहा है कज़्ज़ाब दज्जाल का मानने वाला। इससे पूछें अगर ये अल्फाज शातमियत नहीं है तो क्या है और क्यों किए हैं इसने। जो मेन मसला पूछने वाला है वो चीज आप लोग उससे पूछ नहीं रहे, जो मेन सबसे बड़ी चीज। मैं भी कह रहा हूँ फैजी भाई के असल मसले जिसके लिए मैं ऊपर आया था वो तो पीछे चला गया ना, वो तो आप लोगों ने छोड़ दिया।
कि ये यहाँ पर बैठकर मिर्जा टेक्स्ट में भी बार बार पूछा है, टेक्स्ट में भी बार बार पूछा है कि हजरत जी ये क्या कह रहा है, हजरत जी ये क्या कह रहा है, हजरत जी ये क्या कह रहा है। उससे उसका हमने जवाब लेना है कि तुमने ये जो अल्फाज अदा किए हैं ये क्या है, और तुम बार बार कह रहे हो कि मैं लानत भेजता हूँ शातमियत पे, अगर ये अल्फाज शातमियत नहीं है तो क्या है ये, इससे मुझे पूछ दें। जज़ाकल्लाह हजरत जी, और मैंने कुछ नहीं कहना, बड़ी मेहरबानी। जी जी, जज़ाकल्लाह अहसनल जज़ा। मेरी कोई ऐसी इंटेंशन नहीं थी। मैं शातमियत करने वाले पे अल्लाह की लानत भेजता हूँ। मैं शातमियत करने वाले पे अल्लाह की लानत भेजता हूँ, वो कोई भी हो, जमात में हो या जमात से बाहर हो। जो बंदा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शातमियत करेगा वो सख्त लानती है, भले वो किसी ने भी किया हो, चाहे वो हजरत मिर्जा साहब हो या कोई आदमी हो, इंसान हो, कोई भी हो, जमात का हो या गैर जमात का हो, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शातमियत करेगा वो सख्त लानती है। अल्लाह ताला के हुजूर भी लानती है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी उस पर लानत है, तमाम फरिश्तों की लानत है, लानत करने वालों की लानत है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शातमियत करेगा, चाहे वो जमात से हो या जमात से बाहर हो, चाहे मिर्जा कादियानी ही क्यों ना हो, कोई भी हो, कोई भी हो। हजरत मिर्जा साहब नबी रसूल होने से पहले एक इंसान थे। हजरत मिर्जा साहब पहले झूठे नबी, झूठे नबी, झूठे नबी, झूठे नबी, मिर्जा कज्जाब दज्जाल पे लानत। नहीं, पीर साहब को एक मिनट करने देना। तमाम लानत करने वालों की लानत है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पे अटैक करते हैं, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात का तमस्सुर उड़ाते हैं, जो लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शातमियत करते हैं, उन पे लानत है, तमाम की लानत है। चाहे अस्कानी साहब को बोलने दे, बुरी बात है, अस्कानी साहब को मौका दे। भाई उसका जवाब नहीं आया भाई, आपका पॉइंट आ गया है। पीर साहब बोले, आप पीर साहब को बोलने दे, ठंडा होकर पूछते हैं। ओवर टू यू पीर साहब। आमिर हक्स भाई ने इससे ज्यादा सख्त बात की थी, उनको आप लोगों ने माफ किया था। यार पीर साहब को बोलने दे यार, लगाओ पीर साहब को बोलने। आवाज नहीं आ रही आपकी पीर साहब। ऑडियो का फैसला कर दे मुफ्ती साहब, उस ऑडियो का फैसला कर दें जिसमें वो कहते हैं कि बाद में मशवरा करेंगे, उस ऑडियो का फैसला कर दें। आप कलमा पढ़ के करेंगे, आपकी रिस्पेक्ट और बढ़ जाएगी, आपकी रिस्पेक्ट मैं और ज्यादा करने लगूंगा मुफ्ती साहब, आपकी रिस्पेक्ट करूंगा मैं और ज्यादा, अगर इंसाफ करेंगे आप मुफ्ती साहब करेंगे तो मैं आपकी रिस्पेक्ट करूंगा और ज्यादा। मिर्जा कज्जाब और दज्जाल है और रहेगा क़यामत के दिन भी वो। जिस बंदे ने वो मुआहिदा करवाया, जिस बंदे ने मुआहिदा किया उस पर भी लानत डालें, जिस बंदे ने मुआहिदा किया उस पर भी लानत डालें। कैसा मुआहिदा किया? लाओ मुआहिदा लाओ। नहीं, ये मुआहिदा लाओ ना सामने, तुम तो शोर कर रहे हो जी, मुझसे मुआहिदा किया था और तुझे ये पता नहीं गाली किसे कहते हैं, तुझे ये पता नहीं है, ये तो वाज़ह करना। ये बात सामने ला कि अहमद वजीर ने कहा हो, मैंने कहा था, उस बंदे ने ये कहा था कि हम मशवरा कर लेंगे, मैंने कहा दज्जाल कज़्ज़ाब गालियां देना बंद कर दे, उन्होंने कहा मशवरा कर देंगे। इसका मतलब क्या है? नहीं तो यही तो रही, इसका मतलब क्या है? तुम सुनो ना बात, दज्जाल और कज़्ज़ाब ये गालियां माज़अल्लाह, तुम्हारी अकल काम नहीं करती, फिर बकवास करते हो। थोड़ा से मेरी बात सुन लीजिए ना राहिल बटवा साहब, आपकी आवाज नहीं आ रही थी। वो ऑडियो आसकानी साहब, आप वो ऑडियो दोबारा सुन लें, आपको समझ में आ जाएगा गलती किसकी है। पीर साहब की बात तो सुन लो आप। बात सुनिए, देखिए बंदा साफ कह रहा है कि आप फिलहाल जो है कज़्ज़ाब दज्जाल कहो और कलमा पढ़ लो, बाद में हम लोग कर लेंगे। अगर आपने कह दिया कि नहीं पढ़ना तो नहीं पढ़ना। वो साफ मान रहा है, मक्कार कहीं का, बहुत बड़ा मक्कार निकला हो। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस को छोड़ोगे क्योंकि आपके लिस्ट में एक बंदा आ जाएगा बदतीनत कहीं का। मेरे भाई, उसकी गलती है, उसने गलती की है और समझौता किया है नबी अलैहिस्सलाम अपने नाम के लिए सिर्फ। अरे तेरे से तेरा भाई नहीं हो सका मुसलमान, तू किसी को क्या बनाएगा? बस इतना बहुत है। तो गलती किसकी है? जो बहुत बड़ा जो है डाकू बना हुआ दरिंदा, उसकी है। उसको वो चूना लगाना चाहते थे सबको, ये तो शातिर निकला, ये तो कुला डुला कह रहा है। आप आवाज सुन लीजिए, गलती उस दरिंदे की है और वो दरिंदे ने बहुत बड़ा गलती किया। मैं तो इतना कहना चाहता हूँ, बाकी आपकी मर्जी, मानते हो तो ठीक, नहीं मानते कोई बात नहीं। राहिल बिटवा की कोई गलती नहीं पीर साहब, मुझे समझ ये नहीं आई है आपकी बात की कि गलती की क्या उसने आमिर नज़ीर ने। मैं वैसे कोई आपको पता है कि गलती उसकी ये है कि आमिर ईमानदारी से, जी मैं ईमानदारी से पीर साहब, वैसे ईमानदारी से आपस में करेंगे। जी बात यह है कि राहिल बिटवा, उसको तो हर आदमी जानता है उसके किरदार को। तो उसने क्या कहा, चूना लगाया कि भाई तुम आइंदा जो है
मिर्जा जी को उसकी शातमियत नहीं करोगे, यानी हम जो कज़ाब दज्जाल कहते हैं, ये कहते हैं गाली है, समझ रहे हैं? वो ये कहते हैं गाली है। भाई हम मुसलमानों में से अक्सर लोग इससे ऊपर कुछ नहीं कहते, हाँ कुछ लोग ज्यादती करते हैं, हम लोग तो नहीं कहते, समझ रहे हैं? तो और वो दरिंदा भी कभी कभार वो गुस्से में कह जाता है, लेकिन अक्सर कज़ाब ही कहता है ना। तो इसने उनको वो कहा, कज़ाब भी कहता है, हाँ कज़ाब कहता है। तो इसने कहा कि आप ऐसा ना करो, और जो है मैं, इन्होंने कहा है ना रहील बिटवाने का, कि मैं उनको नबी कहना छोड़ दूंगा। ये देखें भाई, नबी कह दिल बोलूंगा नहीं भाई, बोलना एक अलग बात है। हम कहते हैं ना दुरूद ना पढ़ो, ठीक है, वो कहते हैं हम नहीं पढ़ते, दिल में पढ़ लेते हैं। उनको तो ये कहना चाहिए था कि भाई वो एक कज़ाब दज्जाल है, बोलना नहीं, आप यहाँ ऐलान कर दो कि मैं उसको नबी नहीं मानता, वो कज़ाब दज्जाल है किसी भी रंग में। नहीं, एक मुआहदा करो कि मैं वो शातमियत नहीं करूंगा, तू कलमा पढ़ेगा, फू। तो भाई मेरे भाई ये इतना ही है, इससे ऊपर कुछ भी नहीं है। बहुत गलत जो है उन्होंने समझौता किया, और इस तरह की नहीं पीर साहब, ये शातमियत का लफ्ज आया है कि ठीक है तुम कलमा पढ़ो, मैं शातमियत नहीं करूंगा, ये अहमद नज़ीर साहब के लफ्ज हैं। वो ऑडियो दोबारा सुन लें, एक मरतबा और सुन लें, आप पूरी ऑडियो सुने, उससे भी पहले से सुने, 1 मिनट पहले से सुने और ज्यादा। बड़ा गद्दार है भाई, बड़ा गद्दार इंसान है, दरिंदा कहीं। अच्छा, अभी जो इसने किया है इसको डिस्कस करे, फैजी भाई भी आ गए, अफजल वराइद साहब, पहले ये सुन ले, सुन ले अस्कानी साहब, अल्लाह से तो थोड़ा इसका क्या करोगे मुसलमानों, ये जो इसने शातिमियत की है? अल्लाह से थोड़ा सा डरें। हम इससे पूछ रहे हैं कि ये जो जुमला अभी इसने बोला है, इसका क्या मतलब है? इसके ऊपर इसको अल्लाह से माफी मांगनी चाहिए, तौबा करनी चाहिए या नहीं? आप उसको पुराने मुआहदा याद करा रहे हैं, मुआहदा उसका गया भाड़ में। अस्कानी साहब, ये जो अभी अल्फाज इसने अदा किए हैं, इसका इससे पूछें, इसको कि तौबा करे, माफी मांगे। यही तो मैं अर्ज कर रहा हूँ। इन्होंने कहा कि तू दज्जाल कज़ाब को मानने वाला है, इन्होंने कहा तू दज्जाल कज़ाब को मानने वाला है। मैंने बोला इन्होंने कहा कि तू मिर्जा दज्जाल कज़ाब को मानने वाला, मैंने कहा तू ही मिर्जा कज़ाब दज्जाल को मानने वाला होगा। मेरा ये मतलब था, मेरा कोई ऐसी बात नहीं मैं लानत देता हूं शादी करने वाले भाई, अल्लाह ताला की लानत है। ठहर जाएं, ये जो बात कर रहा है दोबारा आपने लोगों को फुद्दू बना दिया, रोज फुद्दू नहीं बना सकते हम, सारी दुनिया यही तो बात है ना। हम किसको मानने वाले हैं? हम तुम्हें बड़ी अच्छी तरह पता है हम किसको मानने वाले हैं। दोबारा इससे पूछो ना, दोबारा 1 मिनट दोबारा बताओ कि तुम्हारी मुराद क्या है। बताओ, ये जो तुमने अभी अबाबिल भाई को अल्फाज अदा किए हैं, इसके ऊपर अल्लाह से माफी मांगते हो, तौबा करते हो या नहीं करते? ये तुम्हारे से सीधा सवाल है, इधर उधर नहीं जाते। मैं माफी से भी आगे जाता हूँ, मैं लानत करता हूँ उस इंसान पे, चाहे वो हज़रत मिर्जा साहब हो या कोई जमात का कोई बंदा हो या जमात के बाहर का कोई बंदा हो, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे अटैक करेगा या उनकी शातमियत करेगा, जो उनकी शातमियत करेगा वो लानत, ये पक्का लानत है। उस पे अल्लाह की भी लानत है, अल्लाह के रसूल की भी लानत है, और तमाम फरिश्तों की लानत है, तमाम लानत। मेरी आवाज अभी सही आ रही है? अभी मेरी आवाज सही आ रही है? ज्यादा है, नहीं ज्यादा आवाज थोड़ी सी कम। अच्छा, मुझे बताइए, वो मैं जो है ना, वो मैं सारे नहीं अब देखे ना फैजी भाई और मुफ्ती साहब, जी अब ठीक है। अब ये हरकत इसकी पुरानी है। जब बात हुई और इस टाइप के लोगों की होती है कि हाँ हम हर उस बंदे पे लानत डालते हैं जिसने मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद नबूवत का दावा किया, असल पॉइंट पे नहीं आते। अब भी फैजी ने ये बात की है और बड़ी साफ है। तो बात है मेरे मुंह से निकल गया, हर मुंह में ज़बान है, नरम है, बेशक 32 दांत हैं, बाज़ दफ़ा काबू नहीं रहती। उसने आसान सा हल दिया है, इस पे तौबा करता है, तू आगे चल पड़ा, मैं उस पे लानत करता हूँ, मैं मिर्जे पे लानत करता हूँ, फलां पे लानत करता हूँ। मैं सोच भी नहीं सकता भाई, नहीं इसके ऊपर अल्लाह से माफी मांगते हो, तौबा करते हो या नहीं करते? तुमसे सीधी बात है। अल्लाह तौबा करने वाला है, मैं अल्लाह से तौबा करूंगा, साथ साथ आप लोगों से भी तौबा करता हूँ, आप लोगों से भी माफी मांगता हूँ कि इस तरह के अल्फाज आप लोगों ने सुने मेरे मुंह से। ये जो मंग साहब है, इन्होंने बिल्कुल यही कहा है कि तुम जिसके मानने वाले हो, इन्होंने उस पे बात की है, अस्तगफिरुल्लाह, इन्होंने शातमियत की है। बिल्कुल नहीं, 1 मिनट ठहर जना, वही बंदा शातमियत तो की है, लेकिन वो बंदा कह रहा है कि मैं अल्लाह से माफी मांगता हूँ। नहीं दोबारा ना सुनाए मुझसे, ना सुनाए। एक बंदा जब
کتے کی طرح او او کرتا ہے، یہ مرزا کذاب کے الفاظ ہے، او او اس نے اپنے کتاب میں لکھا ہے۔ جی دیکھیں کتنا بڑا دیکھیں شیطان نہیں وہ ٹھیک ہے، لیکن دیکھیں مفتی صاحب اگر آپ کے سامنے دیکھیں نا، ان پہ اعتبار تو کیا جا سکتا ہی نہیں، ان کا تو کام ہی یہ ہے یہاں بیٹھے پیر صاحب کی بات کر دی، میرے پاس آئے میری کر دی، فیضی کے پاس گئے فیضی کی کر دی، سیدھی بات۔ لیکن اگر مفتی صاحب وہ آپ کے سامنے سن تو لینا، مفتی صاحب اگر وہ بندہ یہاں کہتا ہے کہ ہاں مجھ سے غلطی ہو گئی، میں توبہ کرتا ہوں اس غلطی کی، آئندہ کے لیے ان سب کے سامنے سے یہ حلف لے لیں کہ تو دیکھ، نہ پیر صاحب تجھے گارنٹی دے سکتے ہیں کہ میں تو جنت میں لے کے جاؤں گا، نہ مفتی صاحب، یہ صرف بتا سکتے ہیں، ہدایت اللہ پاک نے دینی ہے، یاد رکھنا ہدایت اللہ دینے والا ہے، ان کا کام صرف اتنا ہے رستہ بتا دینا، یہی حکم ہے مسلمانوں کو، یاد رکھ ہدایت اللہ نے دینی ہے، اور تیرا کام اللہ سے دعا کرنا، ہمت کرنا۔ اب بات یہ ہے کہ یہ ڈرامہ نہیں کرنا، یہ جو بات کلیئر ہوئی ہے نا کر دے کلیئر، لیکن آئندہ کے لیے یہ بتا کہ جہاں تو بیٹھے جو عقیدہ ہو، تو باؤنڈ نہیں ہو، عقیدہ ہو، لیکن یاد رکھ ان ہستیوں کے بارے میں زبان کھولنے سے پہلے سوچنا ہے، یہ سب کے سامنے وعدہ کر لے۔ یار کون مسلمان کرے گا ایسا؟ مناسب ہے پیر کون صاحب؟ مسلمان کر سکتا ہے ایسا؟ میں بھائی رہی تمہاری بات کر رہا ہوں، جو حرکت تو نے کی ہے، چل میں تیرے سامنے جی سن لینا، مجھے بولنے کا موقع تو دیں، میں تیرے سامنے مجھے ہوں، بولنے کا موقع تو میں دیں۔ بھی 4 سال سے ہوں، یہ پیر صاحب جانتے ہیں، کبھی کسی کو گالی دی ہو لا نا، اس کا مطلب ہے گالی کے بغیر بھی بات ہو سکتی ہے، یہ سارے جانتے ہیں پرانے دوست کو، میری بھی بات لائے غصہ مجھے بھی آتا ہے، لیکن وہ غصہ کیسا کہ مجھے بولنے کا موقع دیں گے؟ دیکھو ریل میں دیتا ہوں موقع، رہی بات مرزا غلام قادیانی کی، یہ اس کا جرم ہے، اور صرف ہم مسلمان نہیں کہتے، تجھے پتہ ہی نہیں نا، جا کسی مربی سے جا کے پوچھ لے کہ مرزے کے علاوہ جتنے وہ فرد تھے جنہوں نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبوت کا دعویٰ کیا ہے، وہ کیا مانتے ہیں؟ وہ بھی کہتے ہیں کذاب اور دجال ہیں، یہ تو وہ بلیم دیتے ہیں مسلمانوں پہ کہ صرف مسلمان مرزے کو کذاب کہتے ہیں، وہ بھی کہتے ہیں 1 2 4 کو نہیں، قادیانی خود بھی کہتا رہا ہے، مرزا غلام احمد قادیانی، میں نے یہ لگایا آپ کو، مجھے بولنے کا موقع تو دیں، خدا کا واسطہ ہے، مجھے بولنے کا موقع۔ جی اب آپ ان کے بعد کوئی مدعی نبوت ہو، ان کے بعد آپ یہ نبی کریم جی آپ بات کریں، میں میوٹ سے لگاتا ہوں۔ پہلے کے لوگوں کو نہیں کہہ سکتے کہ تم کسی کذاب دجال کے ماننے والے ہو، آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے کسی کو ماننے والے کو، کسی نبی کے ماننے والے کو نہیں کہہ سکتے۔